बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम सेट या 10 में मैं हूँ आपकी मेज़बान अना यूसुफ। आई होप आप सब ठीक ठाक होंगे। दुआ ये है कि अल्लाह ताला सबको सेहत और तंदुरुस्ती वाली ज़िंदगी दे। प्रोग्राम का बाकायदा आगाज़ करेंगे और जब बात होती है सेहत और तंदुरुस्ती की तो मौजूदा सिचुएशन बाहर जो है वो देख के अफसोस भी होता है और आपको ये भी कहना ज़रूरी होता है कि एहतियात कीजिए। स्मॉग आज अच्छी खासी है, लेकिन मोटरवे को भी आज कुछ टाइम के लिए बंद किया गया। वो स्मॉग फॉग दोनों मिलके मेरे ख्याल से जो एक शक्ल इख्तियार की थी तो उसकी वजह से ये था। खैर वो आने वाले दिनों में, अब तो मोटरवे को खोल दिया गया है, लेकिन आने वाले दिनों में आपको इस परेशानी का सामना रहेगा क्योंकि फॉग की वजह से मोटरवे को एहतियात के तौर पर ट्रैफिक के लिए कुछ टाइम के लिए बंद किया जाता है। लेकिन हम यहाँ पे मौजूद होते हैं, हम आप तक अपडेट पहुँचाते रहते हैं कि सिचुएशन क्या है। अच्छा जी, रोड यूज़र्स एहतियात कीजिए इस तरह के मौसम में, चाहे वो स्मॉग है, फॉग है, खुले एरियाज़ में ज़्यादा क्योंकि होती है, तो आपने ड्राइविंग एहतियात से करनी है, अपने साथ साथ दूसरों का भी ख्याल रखना है और ये भी याद रखना है कि अब ई चालान आपके घर में भी आएंगे। ये वो चीज़ें हैं, रिमाइंड कराना इसलिए ज़रूरी होता है कि चलें आप कहीं ना कहीं ट्रैफिक कवानीन की भी पासदारी करें। बाकी रह गई स्मॉग की सूरत हाल, तो इसके लिए एमरजेंसी का नफाज किया गया है। हम खबरों की तरफ आते हैं, फिर डिटेल में डिस्कस करेंगे। आज की पहली खबर, स्मॉग की सूरत हाल के पेश नज़र पंजाब में स्मॉग एमरजेंसी नाफिज, स्कूलों में मास्क पहनना लाजमी करार। शहर की ट्रैफिक की लाइफ लाइन्स तरक्याती मंसूबे रफ्तार पकड़ने लगे। अकबर चौक फ्लाईओवर मंसूबे के 100% गडर्स की लॉन्चिंग मुकम्मल। वज़ीर ट्रांसपोर्ट की ज़ेर सदारत पंजाब मैस ट्रांजिट अथॉरिटी का इजलास। और इसके बाद लेस्को अफसरान को मुफ्त बिजली की फराहमी खत्म करने का मामला, लेस्को इंजीनियर्स एसोसिएशन का हेडक्वार्टर के सामने एहतजाज। जाहिरी बात है, अब मुफ्त बिजली के मज़े जब ख़त्म होंगे तो एहतजाज तो होगा ही होगा। थोड़ा सा ये भी एहसास कीजिए जो इतने भारी भरकम बिल देते हैं उनका क्या होता है। खैर इस खबर की तरफ भी आएंगे। हमारे साथ हमारे सीनियर रिपोर्टर्स मौजूद हैं, शाहिद सिप्रा साहब और अली साई साहब ने ज्वाइन किया है। अस्सलाम वालेकुम। बहुत बहुत शुक्रिया। पहले आ जाते हैं स्मॉग सिचुएशन की तरफ। आप लोगों का आज का एक्सपीरियंस क्या रहा, पहले वो जानते हैं और फिर ये जो डिसीजन लिए जा रहे हैं इसकी तरफ आएंगे। शाहिद सिप्रा साहब। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखें एक्सपीरियंस क्या है, जिसने सुबह सवेरे निकलना है घर से और बच्चों ने भी जाना है और बच्चों को ड्राइव देना है, तो वो मेरे ख्याल में ज़्यादा बेहतर जानता है कि लाहौर शहर के इस वक्त क्या हालात हैं। और अब इसमें कोई नहीं रहा कोई कि ये गुंजान आबाद इलाका है, ये इंडस्ट्रियल एरिया है, ये आपका पोश इलाका है, अब सब बराबर हो गया है। इस वक्त लाहौर शहर में फ़िज़ाई आलूदगी की ये सूरत हाल है कि विजिबिलिटी भी कम हो चुकी है और उसके साथ आप गाड़ी में बैठे भी इस बात को महसूस कर रहे हैं कि आँखों में भी चुभन है, गले का प्रॉब्लम भी हो रहा है और उसके साथ आप जो मोटर बाइक पर बिलखसूस लोग ट्रैवल कर लें उनके हालात तो आप खुद समझते होंगे कि क्या होंगे। अब हम आ जाते हैं कि इसके लिए इक़दाम किए जा रहे हैं। पंजाब गवर्नमेंट ने एमरजेंसी नाफिज की है। आपको पता है हमेशा कभी अदालतों की तरफ से इस पर इस तरह के इक़दाम उठाए जाते हैं। आज गवर्नमेंट खुद इस पर इक़दाम उठा रही है कि कम अज़ कम फ़िज़ाई आलूदगी की जो शरह है इसको कम किया जाए। ख़त्म होना तो नामुमकिन है लेकिन कम किया जाए। लेकिन पिछले 2 से 3 रोज़ के दौरान आप देखें कि ये शरह मुसलसल बढ़ रही है। अच्छा, मैं अब खबर की तरफ भी आती हूँ। जो स्मॉग है एमरजेंसी का नफाज वज़ीर आला कह रहे करना है स्कूलों में मास्क पहनना लाजमी। ये जो मेरे गले के साथ भी हो रहा है, बाय द वे, स्मॉग के ये असरात हैं। स्कूलों में मास्क पहनना लाजमी करा रहा है। स्मॉग एमरजेंसी ज़रूर नाफिज होनी चाहिए। कुछ मेरे ख्याल से इदारों की भी पकड़ होनी चाहिए कि आखिर उन्होंने क्या किया है। वो तो सब अच्छा कि साई साहब रिपोर्ट दे रहे हैं ना, हमेशा हम यही यहाँ पे डिस्कस करते हैं कि महकमा माहौलियात है, जब ये सारा मलबा आन पड़ता है, जब यहाँ पे स्मोक के बादल बन जाते हैं, जब लोग बीमार होना शुरू हो जाते हैं, जब यहाँ पे दरख्तों पे आप देखें उनके पत्तों पे एक तय जमी हुई है जहाँ पे आप चलते हुए आपको सुकून महसूस होता है। सुबह गेट खोलने के लिए देखो तो गेट के ऊपर एक आपको एक अच्छी खासी मोटी सी लेयर है, गाड़ी के ऊपर, हाँ जी, पूरी बाइक्स के ऊपर, मतलब तो वो एक वो जो आप होता था ना कि वहाँ पे इत्मीनान, सुकून और ग्रीनरी देख के आपको एक पुरफिजा सा इलाका लगता है, साफ़ सुथरा सा माहौल लगता था। सुबह सुबह यकीन करें उठ के निकले, मैं घर से सुबह वॉक के लिए निकला हूँ, यकीन करें मेरा दिल ही नहीं किया। मैं मैक्सिमम कोई पौना घंटा वॉक करनी थी, मैंने 10 मिनट किया तो घर आ गया। तो हालात इतने बुरे हैं, इसमें एमरजेंसी नाफिज होनी चाहिए, लेकिन फिर भी गवर्नमेंट के साथ साथ मेरा ख्याल है हमें खुद भी एहतियात करनी चाहिए। जिस तरह CM साहब ने कहा है
کہ پانی جہاں پہ ریت اور مٹی ہے وہاں پہ پانی کا ضرور چھڑکاؤ کیا جائے. جتنی بھی ڈسٹ ہوا میں ہوتی ہے ہمیں نظر آ رہی ہوتی ہے, پہلے لگتا تھا کہ بارش کے بعد ختم ہو جائے گی, اب تو بارش بھی جب ہوئی ہے اس کے بعد بھی پھر ماحول اسی طرح کا ہی ہے. تو اتنی یہاں پہ فضائی آلودگی ہے کہ ناقابل برداشت ہے, بیماریاں پھیل رہی ہیں, ماسک کے بغیر اب گزارا نہیں ہے, بچوں کا تو بالکل اچھا ہی اب یہ نہیں جو ماسک کی طرف آپ آئے گئے ہیں تو مجھے نہیں لگتا کہ بچوں کے لیے یہ پاسبل ہے. آپ نے 4 5 6 گھنٹے جو اسکول میں گزارنے ہیں, شاید سپرا صاحب کیسے پاسبل یہ ہو سکتا ہے. اوپر سے جو دوسرا ڈیسیژن ہے جی کہ اسکولوں میں ہاف ٹائم بریک بھی ختم, بچے تو بیچارے پریشان ہو کے رہ جائیں گے. ایک مسلسل دورانیے سے اگر آپ بیٹھ کے کلاس روم میں پڑھتے ہی رہیں گے, تھوڑا سا ریلیکس ہو جاتے تھے بچے. اب کس طرح دیکھیں ماسک آپ کے یہ تو چھوٹے نہیں بچے ہے, ماسک پہن سکتے ہیں نہیں مسلسل میرے خیال میں ٹائم؟ بڑوں پہ بھی اس کا ہونا چاہیے نفاذ. اس کی کیا وجہ ہے کہ اب اگر بڑوں کا گلا خراب ہوگا یا ان کو کوئی کس طرح کی بیماری ہوتی ہے تو اس کے ایفیکٹ ظاہر ہے پورے خاندان پہ ہوتا ہے جو اکٹھے رہ رہے ہوتے ہیں. بچوں کا جو آپ نے ذکر کیا کہ مسلسل والی بات تو ہونی نہیں, جب وہ آ رہے ہوں گے تو اس وقت ظاہر ہے پہنے کہ جب کلاس روم میں بیٹھ جائیں گے تو ماسک الٹیمیٹلی اتارا جائے گا. یہ تو کووڈ میں بھی ہوتا تھا کہ ماسک پہنتے تھے لیکن کلاس رومز میں آ کے ان کو آپ بٹھا دیتے تھے فاصلے پہ اور پھر اس کے بعد ہو جاتا تھا. ماسک پہنانے کا بنیادی مقصد کیا ہے کہ آپ خود جو بیمار ہو رہے ہیں آپ کو بچانا ہے. ہمیں اپنی ذمہ داری کا احساس ویسے یہ خود کرنا چاہیے بجائے کہ آپ کی گورنمنٹ آپ پر سختی سے اس چیز پر عمل درآمد کروائے کہ آپ ماسک پہنیں. ہمارے ہاں معذرت کے ساتھ المیہ یہ ہے کہ ہم نے کرونا کو بھی کرونا شرونا ہی سمجھا تھا, اس وقت ماسک نہیں پہنے تھے. تو یہ فضائی آلودگی کو بھی ہم نے اسی طرح بڑا لائٹر وے میں لینا ہے اور یہ 2-3 مہینے گزر جائیں گے. نہیں جی انشاءاللہ کل ہم پراپر پروگرام اس پہ کریں گے اور آپ کو بتائیں گے کہ یہ فضائی آلودگی جو ہمیں دھند نظر آ رہی ہے, ایکچولی ہم اس کو اسموگ کہتے ہیں, یہ ہے کیا, اور یہ ڈسٹ پارٹیکل آپ کے اندر جا کے کس طرح سے آپ کو نقصان یہ پہنچاتے ہیں. پتہ چل جائے اگر لوگوں کو پتہ ہوتا یا ریسرچ ہو چکی ہوتی تو آج تک میرے خیال میں ہم نہیں تو کوئی ترقی یافتہ ممالک جو ہمارے سراؤنڈنگ میں ہیں وہ اس پر کچھ نہ کچھ کر چکے ہوتے. اس کی ابھی تک کسی کو سمجھ ہی نہیں آئی, کوئی ریسرچ ہی نہیں ہو سکی کہ ہے کیا. ہم لوگ یہاں پہ مجھے بتائیں, سائی صاحب کا بھی ایک ذمہ دار گرانے سے تعلق ہے. یہاں کہتے ہیں جی فصلوں کی باقیات کی وجہ سے ہوتی ہیں. جب میں پڑھتا تھا اسٹوڈنٹ تھا یہ باقیات میں نے خود جلائی ہوئی ہیں. نہ ساڑھے گلے خراب ہوئے, نہ سی بیمار ہوئے, نہ ساڑھے والدین خراب ہوئے. خیر یہ آپ مجھے بات کرنے دیں, آپ مجھے اب بات مکمل کرنے دیں, اب بات مکمل کرنے دیں اس کے بعد آئیے گا. باقیات یہ کہتے ہیں جی دھان کی فصل کی باقیات آپ جلائیں, ہم لوگوں نے جلائی ہوں. عیسائی صاحب کے خود نہیں تو کہیں نہ کہیں ان کے جو مزار ہیں انہوں نے جلائی ہوں گی. مجھے بتائیں آپ اس دھوئیں پہ یہ ساری چیزیں ڈال کے اس بات سے نکل جائیں کہ آپ کی باقیات اور فصلوں کی وجہ سے یہ سموگ ہے, تو اس چیز سے نکل. اب ٹھہریے نا, بات تو مکمل کرنے دیں نا. ہمیشہ اخبارات میں ٹی وی چینلز پہ جب بھی شے سرخی چھپی ہے وہ فصلوں کی باقیات جلانا ہی چھپی ہے. کبھی یہ چھپ جاتی ہے کہ ہمارے ہمسایہ ممالک میں دھان کی فصل کو جلایا جاتا ہے اس وجہ سے ہو رہی ہے. کبھی مجھے بتائیں سب سے شہر لاہور میں سب سے زیادہ, تو لاہور شہر کے سراؤنڈنگ میں کتنی فصلیں جلتی ہیں؟ ہے ہی نہیں. آپ کی تو ساری ہاؤسنگ سوسائٹیز بن گئی ہیں. اب بات کیا ہے, بیسیکلی ہمارے ادارے بیٹھیں اس پر ریسرچ کریں. ہر کسی کو پتا ہے کہ ماہ اکتوبر کے یہاں تو ہر کسی کا کام ایک دوسرے پہ ڈالنا ہے. ماہ نومبر کا آغاز ہر سال ہو رہا ہے. 2015-16 سے ہم لوگ اس سے متاثر ہو رہے ہیں. اب تقریباً 8-10 سال ہو گئے مسلسل یہی ہو رہا ہے. مجھے بتائیں آج تک کوئی ریسرچ ہوئی ہے سوائے کہ بٹے زگ زیگ تک کر دو, اس کے علاوہ کوئی نئی بات آئی ہے سامنے؟ انڈسٹریز کو بند کر دیں, اس کے علاوہ آئی ہے کوئی بات؟ دھواں چھوڑنے والی گاڑیوں کو بند کر دیں, اس پہ کوئی آئی؟ اس کے علاوہ مجھے بتائیں. نہیں میری بات تو سنیں نا, میں اداروں کی بات کر رہا ہوں. مجھے بتائیں نا کہ گاڑیوں کو بند کر دیں. 10 سال میں ہم نے یہی سمجھا ہے, اس پہ یہی ریسرچ کی ہے کہ گاڑیاں بند کر دیں, زگ زیگ پہ لے کے جائیں اور انڈسٹری کو بند کر دیں. کیا ہر چیز کا حل یہی ہے کہ آپ چیزوں کو بند کر دیں؟ یہ حل نہیں ہے. ہاں احتیاطی تدابیر اپنی جگہ پہ. دیکھیں گورنمنٹ کی ذمہ داری ہوتی ہے, انہوں نے احتیاط کروانی ہے. اگر آرام سے نہیں ہوگا تو سختی سے ہوگا, سختی سے نہیں ہوگا تو زیادہ سختی ہوگی. ناکے لگ جائیں گے, آپ کی یونیفارم کے لوگ آپ سے اس پر عمل درآمد کروائیں گے. لیکن لوگوں کے لیے ایک پیغام اس پلیٹ فارم سے یہ ہے کہ آپ کی اپنی صحت کا مسئلہ ہے. یہ سموگ پہلے کرونا تھا کہ کسی دوسرے کی صحت کا مسئلہ تھا, آپ کا تو تھا ہی, لیکن یہ سموگ آپ کی اپنی صحت کا سب سے بڑا پہلے مسئلہ ہے. اس لیے میرے خیال ہے لوگوں کو یہ 2 مہینے یہ جب تک رہتی ہے پہلے تو ہمیں دعا مانگنی چاہیے کہ اللہ تعالیٰ بارش دے اور اس کی وجہ سے یہ ٹھیک ہو جائے. حل ہے
अदरवाइज एहतियात ही है, एहतियात पे हमें जाने चाहिए। ये माहौलियात, ये डिस्ट्रिक्ट गवर्नमेंट, ये महकमे, इन्होंने कुछ नहीं करना, अपने पे ही हमारी है, हम खुद जिम्मेदारी जो है अपनी निभाएं और इससे बचें, बस ये हाल है। आप गुस्सा ना करें, मैं आपकी बात नहीं कर रहा, मैं ये कर रहा हूँ, मैं ये कर रहा हूँ कि मैं 10 मुझे बोलने नहीं दिया तो मैंने क्या, मैं इसलिए बोल रहा हूँ कि मैं पिछले चुप रही, मैं तो बोलना चाहती थी, आपने बोलने नहीं दिया। मैं 10-11 साल से मैं यही सुन रहा हूँ कि बाकियात हो गई, गुस्सा कर देता है अपना, बस मैं गुस्सा नहीं कर रही। हाँ, जहाँ तक रह गई बात, आपने कहा वो कुछ हिस्सा हो सकता है फसलों की बाकियात का भी, लेकिन यहाँ पर अगर शहर लाहौर की बात की जाए तो मेरे ख्याल से बहुत बड़ा रोल जो है वो ये जो फैक्ट्रियों की धुआं छोड़ती चिमनियाँ हमारे अपने इर्द गिर्द सराउंडिंग में, ऑफिस की सराउंडिंग में है, धुआं छोड़ती गाड़ियाँ, ये सबसे ज्यादा किरदार अदा कर रही हैं। अभी भी आप देखिए रोड पे, हर एक बात बताए ना, जो इंडस्ट्री है वहाँ पे धुआं छोड़ना ही छोड़ना है, क्या करे, भट्टियाँ बंद कर दी, मजदूरों को छुट्टियां दे दी। साई साहब, आपको इस सीजन में तो ये इंडस्ट्रियल एरिया बनाया गया था ना, आपने यहाँ पे देखे ये डिक्लेयर्ड इंडस्ट्रियल एरिया है सिप्रा साहब। हाँ जी, इसी तरह। तो ये डिक्लेयर, आप मिसालें दे रही हैं इंडस्ट्रियल एरिया की, यहाँ रिहायशी एरियाज में फैक्ट्री है, उसका क्या कर लेंगे? मुझे एक बात बताएं, यहाँ पे कितने लोग, हजारों लोग काम करते हैं फैक्ट्री में, ये बंद कर दें तो कई लोगों के चूल्हे ना करें, तो जहाँ रिहायशी एरिया में कमर्शियल एक्टिविटीज हो रही हैं उनको रोके। मसला ये है कि आपने जो इकदाम करने वाले थे, जब वक्त था वो किया नहीं, जब आपके सर पे पड़ती है तब आके आपके पास सोल्यूशन यही है, ये तो हर कि दारा बंद कर दें, फैक्ट्री बंद कर दें, गाड़ी बंद कर दें, छुट्टियां दे देते हैं, 4 मीटिंग्स करते हैं, सीजन गुजर जाता है, अल्लाह ताला बारिश बरसा देता है, बात भूल जाती है, खत्म हो जाता है, फिर आप वही कह रही हूँ ना, बारिश हो जाती है तो बात भूल जाते हैं, फिर अगले साल वही रोना धोना शुरू होता है। ये इतनी जो तमीद मैंने बांधी थी, ये आपके इस एक फिक्रे की वजह से बांधी। तो ये जो आज आप उस बात को सेकंड कर रही हैं, लेकिन आपने कहा कि इसका तो किरदार ही नहीं। मेरी इतनी सी अर्ज है कि माह नवंबर का आगाज मुझे क्यों याद रहता है कि रायवंड में तबलीगी इज्तिमा होता है, ये समोग उस वक्त अरूज भी होती है, मैं वहाँ जाता हूँ, आज भी जाना है, आज भी जाऊँगा इंशाल्लाह। अब बात यह है कि अक्टूबर का एंड और नवंबर के आगाज पे सबको पता है होना है, तो ये जो सही साहब बात कर रहे हैं वो ठीक कर रहे हैं कि कबल अज वक्त इक़दाम क्यों नहीं उठाए गए? किस चीज के कबल अज वक्त इक़दाम? आज आप इंडस्ट्री को बंद कर रहे हैं, जब लेयर बन गई है, तो जब बन रही थी उस वक्त आप सोए हुए थे। और इस पे डिठाई ये है, आई एम रियली सॉरी कि आप आज महकमा माहौलियात से पूछ लें, उस दिन शहर नंबर 1 पे था तो उन्होंने कहा नहीं जी हमारा हमसाया मुल्क जो है वो नंबर 1 पे है। मिस आप गलत कह रही हैं, मतलब आप बरियो ज़िम्मेवार रहे ये कह के अगर नंबर 1 पे हमसाया मुल्क है भी, हम दूसरे नंबर पे। इस बात का शुक्र तो करें किसी चीज में नंबर 1 तो है। वही तो ये बाकियात की जो बात कर रहे हैं ना, बाकियात तो अभी जलना शुरू ही नहीं हुई। बाकियात तो लोग तब जलाना शुरू करते हैं जब गंदम की बुवाई शुरू करते हैं। अभी तो फसलों धान की जो फसल है उसकी कटाई हो रही है, और कुछ ऐसी है जो सबसे ज़्यादा यहाँ पे बुवाई होती है, उसकी कटाई तो अभी शुरू हो रही है आजकल में, और वो पूरा महीना चलेगी। उसके बाद जो गंदम की बुवाई शुरू होगी तो उसमें ये सारी बाकियात जलाई उसके बाद गन्ना है, गन्ना भी अभी क्रशिंग शुरू नहीं की, तो गन्ना भी नहीं आया। अच्छा चले, अब आप दोनों की बात मैं मान लेती हूँ, चले ये पॉइंट हमने बीच में से निकाल दिया, बाकी चीजें जो है ट्रैफिक पुलिस से पूछ ले, वो भी दूसरों पे डालेंगे। आप यहाँ पर जिगजैग पे भट्टे जो मुंतकिल करने थे वो भी कहेंगे 100% हो गया है, तो फिर ये कहाँ से आ रहा है धुआं? मुझे आप बता दें, कोई बता दे। आप कह रहे हैं फसलों की से नहीं है, सिटी ट्रैफिक पुलिस कहती है कि हमने गाड़ियों के कहाँ से आ रहा है? सुन ले, ये बात सुन ले, बाकियात की बात हम छोड़ देते हैं, मान लिया, रोक दी बात, मान लिया नहीं। आप देखें संडे को आपका इंडेक्स कितना होता है, गाड़ियां कम चलती हैं, आपकी फिजाई आलूदगी कम होती है। दैट इज माय पॉइंट ना, मैं कह रही हूं सुन तो लेना, मौका तो दें हमें भी। आपकी सड़कों की सफाई बर वक्त हो, सड़कें साफ हो, वहाँ पे आपको पता है डेली जो सड़कें पहले साफ नहीं होती थी, साइडों पे वो जो डिवाइडर होता था उसके साथ इतनी वो गंदगी तय मौजूद होती थी, वो सारी उड़ के हवा में जाती है। आपकी गाड़ियाँ मिनिमम 5% भी लगा लें कि धुआं छोड़ती हैं, तो वो सड़कों पे डेली होती है ना, तो वो जब धुआं छोड़ेंगे। बताएं कि पेट्रोल गाड़ी या डीजल गाड़ी? डीजल गाड़ी। तो सारे गुड्स ट्रांसपोर्टर आपके डीजल पे हैं, आपके शहर में तो पेट्रोल की 99% गाड़ी हैं, तो फिर इसके जिम्मेदार कौन है? सब मिलके। नहीं, मैं एक बात कर रहा हूँ, सबसे ज्यादा धुआं छोड़ने वाली गाड़ी आपकी डीजल गाड़ी है। अब अच्छा बिल्कुल है, बिल्कुल है, ज्यादा बात वही है ना, फिटनेस को यकीनी बनाना है, वो शायद सिप्रा साहब एक दूसरे पे सब लोग डाल देते हैं ना, वो बजाय
خیر آپ جتنا مرضی ایک دوسرے پہ ڈالیں، جب تک سب ادارے مل کے کام نہیں کریں گے اور نہیں بر وقت ایک کام سیکنڈ نہیں آپ کریں پہ گے۔ بات ڈلی ہے، جب سپرا صاحب پرسنل ہوئے تو آپ اس کو دیکھیں وائنڈ یہ اپ اب کر ختم دیں۔ ہوگی، personal یہ اب آپ دیکھیے گا فروری میں یہ سموک ختم ہو جائے گی مارچ کے آغاز پہ، اس کے بعد آپ مارچ سے لے کے اکتوبر تک ریسرچ کریں نا یہ لوگ بیٹھ کے۔ نہیں کرتا نا کوئی، یہی تو میں کہہ رہی ہوں کہ کام ہمیشہ کریں یہ اس بیٹھ کے۔ سیزن میں آ کے میکسیمم آپ کا کیا ہوتا ہے کہ آپ سکولوں کو بند کر دیتے ہیں 1-2 دن کے لیے، 2-4 دن کے لیے، اور بتا دیتے ہیں کہ جی آپ اسموک کے لیے کام کر رہے ہیں، سب اچھا کی رپورٹ ہوتی ہے، اللہ تعالیٰ بارش برساتا ہے اور سب لوگ بھول جاتے ہیں۔ ہمیشہ یہ ہوتا رہے اور اب بھی اسی سال بھی یہی ہوگا، سیکھنا ہم نے کچھ نہیں۔ بریک کے بعد آپ کو جوائن کریں گے ہمارے ساتھ رہیے۔ ویلکم بیک، ایک بار پھر سے خوش آمدید کہیں گے۔ اسموک کی صورتحال ہم نے ڈسکس کی، یہ ایسے رہنی ہے، اس کے لیے جی آپ احتیاط کیجئے، باقی احتیاط کس طرح سے کرنی ہے وہ ہم آپ کو آنے والے شوز میں انشاءاللہ بتاتے رہیں گے۔ اب بات کر لیتے ہیں شہر میں جاری ترقیاتی منصوبہ جات کی، جس پہ کام تیزی سے جاری ہے اور ہر کوئی معترف ہے۔ کل نگران وزیر اعظم پرسوں جب آئے تو انہوں نے بھی محسن سپیڈ کی تعریف کی، ہونی بھی چاہیے۔ جس طرح سے کام مسلسل تیزی سے ہو رہے ہیں، پایہ تکمیل تک پہنچ رہے ہیں، اپنی مثال آپ ہیں۔ آنے والی جو بھی گورنمنٹ ہوگی میرے خیال سے اس کے لیے ایک اچھی مثال اور ایک چیلنج چھوڑ کے جائیں گے۔ اچھا 100% گارڈرز جو ہیں اکبر چوک فلائی اوور کے وہ مکمل کر لیے گئے ہیں۔ شاہد سپرا صاحب دیکھیں آپ نے اپنے انٹرو میں ہی کہہ دیا کہ تیزی کی طرف جا رہے ہیں اور ترقیاتی کام ہو رہے ہیں، میرے خیال میں اب آخری مراحل میں تکمیل ہونے والی ہے، کیونکہ نومبر کا مہینہ بتایا گیا کہ بہت سارے منصوبے اس میں مکمل ہو جائیں گے۔ نومبر میں مکمل ہونے اور ان کو عام شہریوں کے لیے کھول دیا جانا ہے۔ اکبر چوک کی صرف ہم بات کریں تو آپ اس کے سراؤنڈنگ میں آبادیاں دیکھیں تو کتنے لوگوں کو اس کا فائدہ ہوگا، اور یہ وہ اشارہ تھا جس پہ آپ کو کھڑے ہوں تو کم از کم 5-6 دفعہ آپ کو وہ سگنل پڑتا ہے، اور اس کے بعد آپ نے وہاں سے نکلنا ہوتا تھا، پھر آپ آگے اگلے تھوڑے سے آگے جائیں تو پھر ہاسپٹل بھی ہے۔ تو میرے خیال میں آپ کا یہاں سے کوٹ لکھپت سے لے کر اور کینار روڈ تک سگنل فری آپ کو ایک قسم کا ملے گا، ایک آدھ چھوٹے سگنل بیچ میں آئیں گے۔ یہ پروجیکٹ کیوں بنائے جا رہے ہیں؟ بیسیکلی عوام کی فلاح کے لیے بنائے جا رہے ہیں، اور دوسرا اس کا کیا ہوگا کہ شہر میں جو ٹریفک کے مسائل ہیں، جو ٹریفک کا دباؤ ہے، ٹریفک بلاک ہونے کے مسائل ہیں، اور صبح کے اوقات میں دیکھیں، دوپہر چھٹی کے اوقات ہو، شام میں سرکاری آفس پرائیویٹ آفسز کا بند ہونے کے بعد شہریوں کی بڑی تعداد سڑکوں پر ہوتی ہے، تو اس کی وجہ سے ان کو بنایا جا رہا ہے۔ اب یہ کچھ 2 دن پہلے ہم لوگ گئے تھے یہاں، ایک اپنا ذاتی نوعیت کی وہاں کھانا تھا، تو اس وجہ سے اس وقت دیکھا تو وہ فلائی اوور تقریباً بن چکا ہے، اور اس کی وہ بس اس کی تزئین و آرائش کی طرف آپ دیکھیں وہ کام جا رہا ہے، اور میرے خیال میں کہ آئندہ ہفتے میں یا 10 دن میں شاید اس کو آپریشن کر دیا جائے گا۔ اب بنیادی طور پہ جو سی ایم ہے یا موجودہ گورنمنٹ ہے، ان کا کیا ہے، ایک ہی ہے اقدام کہ ایسے منصوبے جو عوامی فلاح کے ہیں ان کی بر وقت تکمیل جو ہے وہ ہونی چاہیے، اور وہ ہو بھی رہی ہے۔ ہاں اس کا دوسرا پہلو کیا ہے جو آج ہم تھوڑی دیر پہلے سموک بھی ڈسکس کر رہے تھے، کہ وہاں چونکہ کنسٹرکشن ورک ہو رہا ہے، وہاں مٹی بھی ہے، وہ اڑنی بھی ہے، گاڑیوں نے بھی گزرنا ہے، تو اس پر بھی اب جو گزشتہ روز بھی آپ کے صوبائی وزیر اور ان کی طرف سے اسٹیٹمنٹ آئی ہے، اور آپ کے کمشنر کی طرف سے بھی، کہ ہم 2 سے 3 دفعہ پانی کا چھڑکاؤ کریں گے تاکہ ڈسٹ بیٹھے اور وہ جو آلودہ فضا وہاں بن رہی ہے اس سے بھی چھٹکارا پایا جائے۔ تو میرے خیال میں یہ فضائی آلودگی یا اس دھول مٹی کی وجہ کو ہم جواز بنا کے کہیں کہ ترقیاتی کاموں کو یا منصوبوں کو روک دیا جائے یا اس میں کوئی ہلڈل ہو یا رکاوٹ آئے، یہ نہیں آنی چاہیے، ان کو مکمل ہونا چاہیے۔ اس وقت جو لوگ وہاں مشکل میں ہیں، جن لوگوں کو وہاں گزرنے میں مشکل ہوتی ہے، ظاہر ہے ایک کام ہو رہا ہے تو وہاں آپ کے ٹریفک کا مسائل ابھی مشکل حل ہونے کے قریب ہے، آسان ہونے کے قریب ہے۔ تو میرے خیال میں یہ منصوبے جو ہیں عوام کے لیے دیر پا ہوتے ہیں، سالہ سال چلنے ہیں، تو ان کو جلدی مکمل ہونا ظاہر ہے 2-4 ماہ کی آپ کے پاس اذیت ہے، وہ سپرا صاحب جلد مکمل ہونے کی جو بات کر رہے ہیں، جو ہم ماضی میں مثالیں دیکھتے ہیں نا اس کے مقابلے میں تو یہ بس وہ آپ دیکھیں نا، عامر بھائی کا پتا نکل گیا وہ بتاتے کہ وہ جو آپ کا کھاڑک نالے والا وہ دیکھیں کتنا عرصہ لگتا ہے، لیکن ہم نے یہ دیکھا ہے کہ لیکن سائی صاحب عامر بھائی موجود نہیں ہیں، بہت لوگ سفر کرتے ہیں، اللہ تعالیٰ ان کو صحت دے، ان کا فون بند ہے، میں 2-3 دفعہ کوشش کی، اللہ کرے کہ وہ جلد صحت یاب ہو کے، لیکن وہ بیچارے پتا نکلوا بیٹھے ہیں، لیکن کھاڑک نالا مکمل نہیں ہو رہا۔ آپ ایک دفعہ شام کے ٹائم میں نا وہاں جا کے دیکھ لیں 6 بجے کے بعد، واقعی اتنا ٹریفک کا دباؤ ہے، وہاں پہ بھی انسان ہی رہتے ہیں، ہر جگہ ان لوگوں کا بھی فیول اور
दिमाग सड़ता है घर जाके बेचारे। जहाँ पे भी कोई कंस्ट्रक्शन वर्क हो रहा है आप देखें वहाँ पे भी यही हालात हैं। ये नहीं है कि उस इलाके में गाड़ियाँ ज़्यादा हैं या फलां इलाके में कम है। सही साहब पॉइंट ये है कि उस काम को जब उखाड़ के रख दिया गया तो उसको मुकम्मल भी कर लिया जाए, ब्रेक क्यों लगी है? ब्रेक लगी है ना, आपका ठेकेदार दौड़ गया है, आपके जो वो ठेका देने वाले लोग थे वो मौजूद तो फिर अब उसका कोई देखिए जो प्राइम मिनिस्टर परसों तरसों यहाँ पे आए थे उन्होंने बाकायदा तौर पे तमाम वज़राए अल्लाह को ये कहा था कि मोहसिन नकवी साहब जो हैं वो आपके रोल मॉडल हैं, इनको फॉलो करना चाहिए। जो यहाँ पे काम हो रहा है उन्होंने न्यू हॉस्पिटल का दौरा भी किया, वहाँ पे जाके बाकायदा तौर पर उन्होंने देखा कि इमरजेंसी का काम कितनी तेज़ी से हो रहा है। हालांकि निगरान सेटअप का ये मैंडेट नहीं है, उसका काम है इलेक्शन कराना, लेकिन जितनी आपकी आन गोइंग स्कीम्स थी उनको इस तरह मुकम्मल करवाया गया है, इस तरह ऑन किया गया है और हर वज़ीर आला को इस तरह चीज़ों को ऑन करना चाहिए। जो भी अगला वज़ीर आला आएगा उसके पास ये मैंडेट होगा कि वो अपने फंड्स को बिल्कुल आराम से खर्च कर सकता है, नई स्कीमें शुरू करवा सकता है, लेकिन खुदारा जब शुरू करवाएं तो उनको मुकम्मल फौरी तौर पे करवाएं। आप लोगों के मसाइल देखें, आप अपने आप को ना देखें, आपके लिए तो रूट लग जाना है। आपने जहाँ भी जाना है, किसी जगह पे आपने की मूवमेंट है, सड़कों पे सैकड़ों जो है वो वार्डन्स खड़े होंगे, पुलिस की गाड़ियाँ खड़ी होंगी, आपको फौरी तौर पे क्रॉस करवाएंगी। लेकिन उन गरीब लोगों को देखें जिनका रोज़ का वहाँ का गुजर है, उनके लिए मसाइल हैं। तो बजाय इस बात के कि आप ठेका दे के भूल जाएँ और अपने कॉन्ट्रैक्टर को जिसने आपको भी नवाजना है, अपने आप को भी नवाजना है, फिर उसमें से बचत जो होनी है उससे वो सड़क या मनसूबा मुकम्मल होना है। तो आप जो इस मुल्क के पैसे हैं, जो इन लोगों के टैक्स के पैसे हैं, खुदारा इन पे लगाएं। तो अगर आपकी नीयत साफ़ होगी इसी तरह आपके काम मुकम्मल होंगे, जिस तरह मोहसिन नकवी साहब कर रहे हैं। आप देखें ना रोज़ाना आप खबर हम दे रहे होते हैं कि आज सुबह फ़लाँ जगह का दौरा, अलग सुबह फ़लाँ जगह का दौरा, फ़लाँ चौकी को देख लिया, 4-5 बजे वो पहुँच जाते हैं। हालांकि पुलिस अफसरान जो है वो 24 घंटे दाएँ बाएँ फिर रहे होते हैं, लेकिन मोहसिन साहब जिस थाने में भी गए हैं वहाँ से मायूसी हुई है। इनको करोड़ों अरबों रुपए के फंड्स दिए हैं, इनके पास जब भी कोई क्राइम की बात पूछ लें कहेंगे महंगाई बढ़ गई। बिल्कुल ऐसे ही है, ये कहेंगे आबादी बढ़ गई इसलिए वारदातें ज़्यादा हो गई हैं। इसलिए आप ये नहीं देख रहे कि आपका थाना कल्चर नहीं ठीक हो रहा। बिल्कुल आपने अपना थाना कल्चर ठीक करना है तो पब्लिक सर्विस बेहतर होनी है। आपके थाने के लोग फैसिलिटेट होंगे, वेल एजुकेट होंगे, तब जाके आपकी चीज़ें ठीक होंगी। बिल्कुल। तो यहाँ पे मसला ये है कि आपकी नीयत अगर ठीक है तो आप देखें कि मोहसिन नकवी साहब ने अपने जो जब से लेके वो वज़ीर-ए-आला पंजाब बने कितने मंसूबे मुकम्मल करवाए हैं जो साबका गवर्नमेंट के थे, कितनी वो स्कीमें जो साबका गवर्नमेंट्स ने अधूरी छोड़ी हुई थी उनको दोबारा शुरू करवा के वो भी मुकम्मल हो रही हैं। आपका रिंग रोड जो है वो भी मुकम्मल हो जाएगा। तो इस लाहौर शहर के साथ साथ आप दीगर अजला में भी देखें जितने इस तरह के मंसूबे जो बिला वजह तखीर का शिकार थे उनको मुकम्मल करवाया जा रहा है। तो आप अगर एक सच्चे और अच्छे शहरी हैं, चाहे आप वज़ीर-ए-आला ना भी हों, आप कोई अच्छा काम करें तो अप्रिशिएट होता है, लेकिन अगर आप इस ओहदे पे हैं जहाँ पे लोगों के लिए कुछ कर सकते हैं तो खुदारा नीयत अच्छी रख के करें, अपने पैसों का अपनी कमीशन को दूर कर दें और सोचें कि लाखों लोग जो है वो रोज़ाना इस तरह के मंसूबों से मुस्तफ़ीद। बिल्कुल आपने सही कहा। सो अगर आपका मकसद आवाम को फैसिलिटेट करना, आवाम के मसाइल हल करना है तो इसी तरह से काम करना होगा जो मिसाल बनाई जा रही है। मुश्किल कुछ नहीं होता, सिर्फ आपको एक कमांड संभालने की ज़रूरत होती है, बस फिर लोगों की दौड़े खुद ही लग जाती है। ब्रेक के बाद हम आपको ज्वाइन करेंगे, हमारे साथ रहिए। वेलकम बैक वंस अगेन। एक बार फिर से खुशामदीद कहेंगे। खबर यह है लेस्को इंजीनियर्स एसोसिएशन का हेडक्वार्टर्स के सामने एहतजाज। क्यों एहतजाज किया जा रहा था? मुफ्त बिजली की सहूलत वापस ली जा रही है तो फिर एहतजाज तो बनता है। तो मौलवी नहीं मिल रही। सही कह सही साहब ने। सही साहब ना 24 घंटे दे देंगे ना मुसलसल। इतने लोगों को मुफ्त बिजली मिल रही थी, ये जो सब एहतजाज करें कि इनके अलावा भी हैं? इनके अलावा भी हैं, पूरे पाकिस्तान में देखें पावर सेक्टर में। अच्छा आप अच्छा इकदाम है कि नहीं बंद करना? देखिए इकदाम तो गवर्नमेंट कर रही है, अच्छा ही होगा, लेकिन मैं अगर अपनी बात करूं तो ये बड़े कम यूनिट्स होते हैं जो ये यूज़ कर रहे होते हैं। अब मैं आपको मिसाल देता हूँ, एक ग्रेड 17 का जो ऑफिसर SDO जिसको हम कहते हैं उसको 400 यूनिट्स हैं पर मंथ। मुझे बताएं कि वो 400 यूनिट मुझे पता है साई साहब इस पे डिसएग्री करेंगे। अब मैं थोड़ी सी डिटेल में तो जाएं। आप देखें सड़क पे कितनी सख्ती की है IG साहब ने, CM साहब ने, CCPO साहब ने।
کہ بغیر ہیلمٹ پولیس والا ملے فوری چلان کریں, ایسے ہی وائلیشن ہو فوری چلان کریں. میں کل بھی سڑک پہ کھڑا تھا, وارڈن جو ہے وہ میرے جیسے غریب لوگوں کے چلان کر رہا تھا. میرے سامنے تین موٹر سائیکلوں پہ, ایک پہ 3 پولیس والے بیٹھے تھے, 2 پہ 2 بیٹھے تھے. نہ انہوں نے ہیلمٹ پہنا تھا, نہ ان کی نمبر پلیٹ تھی, کوئی چلان نہیں ہوا. تو اب مجھے بتائیں اگر ایس ڈی او ایکسین چوری کی بجلی بھی جلائے گا, اس کو مفت یونٹ نہ بھی ملے گا تو اس کا کام نہیں چلے گا. میں نے کہا آپ کے دروازے پہ کس نے آنا, آپ کیوں احتجاج کر رہے ہیں؟ آپ کے ملازمین نہیں, آپ کے گھر چیک کرنے ہیں نا, وہ کون آئے گا, کون چیک کرے گا؟ اور میرے پاس ایک چھوٹی سی مثال ہے کہ میں نے ایک بندے کو دیکھا تھا, لیسکو کا نہیں کسی اور کا تھا, گیپکو کا. اس کو جو یونٹ ملتے تھے وہ تار اس نے کسی اور کے گھر میں لگوائی تھی, اپنی وہ خود چوری بجلی جلاتا. اچھا, اب ایسا ہوتا ہے کہ جس طرح یہاں ایس ڈی اوز ہیں جو آپ کے سندھ سے ہیں, انہوں نے اپنے وہاں پیرنٹس کو دیے ہوئے ہیں کہ آپ یونٹ استعمال کریں, یہ تو ہو جاتا ہے, یہ تو آپ کو پورا پاکستان. اچھا, اب ہم جاتے ہیں ڈیٹیل کی طرف کہ گورنمنٹ نے یہ فیصلہ کیا کیوں. ہمیں دیکھنا ہے کہ اس کے عوام کو فائدہ ہوگا کہ نہیں. میں اسی لیے پوچھوں, مجھے ڈیٹیل میں عوام کو اس سے 1% بھی فائدہ نہیں ہوگا. اب سنیں, اب تھوڑا سا حوصلہ کر کے سنیے گا کیوں نہیں ہوگا. عوام کو اس وقت فائدہ ہوگا جب ٹیرف کا ریٹ نیچے آئے گا, جب بجلی کی قیمت کم ہوگی. ٹھیک ہے, یہ میرے خیال میں لیسکو والے جتنے یونٹس بھی استعمال کریں گے, پاور سیکٹر جتنے یونٹس بھی اربوں روپے کی بجلی استعمال کرتے ہیں, اس سے ٹیرف پہ آپ کے کوئی ایفیکٹ نہیں ہونا. ٹھیک ہے. پھر آپ کہہ رہے ہیں کہ ہم ان کو پیسے دیں گے, وہ سمری بھی آئی تھی میں نے دی بھی, بجلی کی بچت کچھ بھی نہیں ہوگی, نہ بچت ہوگی نہ کچھ ہوگی. ایک جس طرح مجھے بتائیں کہ جب ٹیرف کا ریٹ بڑھا, لوگوں نے دفاتر کا رخ کیا کہ زیادہ بل آ گئے, تو انہوں نے بجلی چوری کے ایک بنایا مہم, اور اس کے پیچھے لوگوں کو لگا دے, اور ایک ایسا ٹیرف بنا دیا کہ لوگ بل جمع کرائیں, لوگوں نے پھر نہیں جمع کرائے. 80% ڈومیسٹک سیکٹر کی ریکوری شیئر ہے, 100% ہوتی ہے ہمیشہ, 80% آئی ہے, اور 20% کا مطلب اربوں روپے جمع نہیں ہوئے. ایسے ہی. تو مجھے یہ بتائیں کہ آپ گورنمنٹ وہ اقدام کرے جس سے عوام کی فلاح ہو, عوام کو کچھ بینیفٹ ہو. ٹھیک ہے, انجینئرز کو آپ ختم بھی کر دیں, ان کے گھر کسی نے نہیں چیک کرنا, ان سے بل لینے کسی نے نہیں جانا, ان کی ڈسکنیکشن کسی لائن مین نے نہیں کرنی. میرے بات کرنے کا مقصد یہ تھا کہ اس پورے سینیریو میں آپ انجینئرز کو کہہ دیں کہ ہم فری یونٹ ختم کر دیں, ہم ان کو پیسے دیں گے. جو 400 یونٹس لے رہے ہیں آپ اس کو 13,000 کچھ پیسے دے رہے ہیں. صحیح. ٹھیک ہے, اس کو فرق کتنا آ رہا ہے, اس میں سے کوئی 7-8 ہزار کا. کل میری جب ان سے بات ہوئی تو ایک انجینئر نے کہا کہ انکلوڈنگ ٹیکس اگر ہمیں یہ پیسے دے دیں, کیونکہ ہم لوگ ٹیکس دے رہے ہیں نا, اپنے سیلری سے بھی کٹوا رہے ہیں, انکلوڈنگ ٹیکس فی یونٹ کے حساب سے ہمیں اگر یہ پیسے دیں تو ہم پیسے لینے کو تیار ہیں. اس میں کیا فرق ہوگا کہ 400 یونٹ کا جو بیس ٹیرف ہے وہ آپ کا ریٹ ہے کوئی 39 روپے 40 روپے کے حساب سے, وہ بنتے ہیں 13,000 روپے آپ کے 14,000. اگر اس میں آپ ٹیکس ملا دیں گے تو 7-8 ہزار اوپر چلا جائے گا. مطلب 400 یونٹ استعمال کرنے والا ایک آفیسر, اگر آپ اس کو 21-22 ہزار روپے پر منتھ دے رہے ہیں, اس کا کیا مطلب ہے کہ کان ادھر ناپ لو یا ادھر ناپ لو, گال تو اتنی رہ گئی نا. یونٹس آپ ختم کر رہے ہیں, پیسے آپ ان کو دے رہے ہیں, پھر فائدہ کہاں پہ ہو رہا ہے. بالکل صحیح کہا آپ نے. اس لیے ایک چیز کو اس طرح کریٹ کر دینا اور یہ بنا دینا کہ یہ بہت بڑا مسئلہ ہے اور انجینئرز اور ملازمین مفت بجلی استعمال کر رہے ہیں اور اس کی وجہ سے پاکستان کی اکانومی ڈوب رہی ہے یا پاور سیکٹر افیکٹ ہو رہا ہے, نہیں ہو رہا. پاور سیکٹر آپ کا افیکٹ کس کی وجہ سے ہو رہا ہے, آپ کے اپنے معاہدوں کی وجہ سے ہو رہا ہے. اس وقت پاور ہاؤسز بند پڑے ہیں لیکن آپ کیپیسٹی چارجز دے رہے ہیں. نہیں, میں اپنے کی بات نہیں کر رہا, میں پورے پاکستان کے انجینئرز کی بات کر رہا ہوں. میں پورا نہیں, پاور سیکٹر بھی میرا ہی ڈپارٹمنٹ ہے, میں جس کی کہہ رہا ہوں. نہیں, میں کوئی وکالت نہیں کر رہا, میں یہ کہہ رہا ہوں کہ 400 یونٹ آپ ان سے واپس لے کے 400 یونٹس واپس لے کے آپ ان کو پیسے بھی نہ دینا, ان کی تنخواہوں سے کہیں وہ بل دیں. صحیح کہہ رہے ہیں آپ ان کو پیسے کیوں دے رہے ہیں. بالکل صحیح کہا آپ نے, بات تو وہیں آ گئی. وہی نا, بات تو وہیں آ گئی. آپ ختم کریں, آپ ختم کریں تو پھر بالکل ختم کریں, ایسے ہی ہے. اس لیے آپ یہ کہیں, میں اس لیے گورنمنٹ کو کہہ رہا ہوں کہ آپ نے ختم کرنا ہے تو پھر ان کو کچھ بھی نہ دیں. اصل میں ہوا یہ ہے کہ اب گرمیاں ختم ہو گئی ہیں, ان کا سیزن ختم ہو گیا, تو سپرا صاحب کچھ نہ کچھ نہیں, کوئی سیزن نہیں ختم ہوا. دیکھیں ابھی وہ احتجاج بھی کیوں نکلے ہیں کہ آپ کی قائمہ کمیٹی جو ہے, اب کیبنٹ کمیٹی نے اس کی اپروول دی ہے, اب آپ کی کابینہ میں جائے گا, تھرو سرکولیشن جائے یا ویسے اجلاس میں جائے, اس کی منظوری ہو جائے گی اور اس کے بعد اس کو امپلیمنٹ کر دیا جائے گا. میرے بات کرنے کا مقصد یہی ہے, آپ نے بتائی اگر عوام کو کوئی اس کا فائدہ نہیں پہنچ رہا, حکومتی پالیسی یا حکومتی اقدام کا براہ راست کنزیومر کو فائدہ ہونا چاہیے. نہیں ہوا نا, تو پھر اس طرح کے ڈیسیژن سے ہمیں کیا لگے. کنزیومر کو کوئی فائدہ نہیں ہے, ایک انجینئر کو 5-6 ہزار روپے ایکسٹرا جو ہے وہ بل ادا کرنا پڑے گا, بس اتنا سا فائدہ ہو رہا ہے. پتہ نہیں اس سے کیا ہوگا, مجھے نہیں سمجھ آتی, اور یہ امپلیمنٹ ہوگا بھی یا نہیں. یہ ہو جائے گا, ظاہر ہے کیبنٹ اگر اپروول دے دے گی تو امپلیمنٹ. جی دیکھیں,
फ़ायदा इसका इन द लॉन्ग रन क्या होता है, वैसे नज़र तो कुछ नहीं आ रहा। हमने ब्रेक लेनी है, ब्रेक के बाद आपको ज्वाइन करते हैं। वेलकम बैक। खबर क्या है जी, INP सेल ने टैक्स दहिंदगान का कुल अदा करदा टैक्स और असल टैक्स में फ़र्क जांचने के लिए मॉनिटरिंग शुरू कर दी है। सरबरा एडिशनल कमिश्नर PRA गुलाम मुस्तफ़ा डोगर ने कानूनी कार्रवाइयों की निगरानी खुद बराह रास्त करने का फैसला किया है। टैक्स कल्चर हमारे यहाँ आम नहीं हो पा रहा। आई डोंट नो लोगों के अंदर खौफ किस बात का है। हम तो अपनी तनख्वाह में से भी टैक्स कटाते हैं, शॉपिंग करने चले जाएं वहाँ भी टैक्स अच्छा खासा कटाते हैं, ग्रॉसरी करने चले जाएं वहाँ से भी टैक्स कटता है। जो टैक्स चोरी कर रहे हैं उनको कोई पकड़ता नहीं, वही नहीं अच्छे शायद। हम और आप टैक्स चोरी नहीं कर रहे, मैं वही कह रही हूँ ना, जो कर रहे हैं वो अच्छे नहीं हैं। तो वो अच्छे हैं, वो हुकूमतों के साथ भी अच्छे हैं। वो उनके इन्वेस्टर हैं, सही क्या आपने, उन्होंने इनको इलेक्शन लड़वाने होते हैं, उनके डेरों पे देखें पहुंचानी होती हैं, फ्लैक्सेस छपवानी होती हैं, बैनर्स लगवाने होते हैं, आप उनको नहीं पकड़ सकते। मुझे बताएं साबिक दौरे हुकूमत में कितना सख्त क्रैकडाउन हुआ था कि फाइलर नॉन फाइलर, उसके बाद आप पकड़ें, पैसे पकड़ें, ट्रांजैक्शंस क्या हो रही हैं, क्या हो रहा है, कुछ हुआ कुछ नहीं, अल्टीमेटली चेयर जाना पड़ा। सही ऐसे ही। और वो बाअसर चेयरमैन थे, आम आदमी नहीं थे, बाख्तियार भी, उनको जाना पड़ा। हमारे यहाँ ये कल्चर उस वक्त तक डेवलप नहीं हो सकता जब तक हमें पता हो कि हमारे टैक्स का पैसा आए, हम जमा कराएंगे और हम पे लगेगा, हमारे लिए इस्तेमाल होगा। ठीक है, हमारे यहाँ ट्रैफिक चलान होते हैं, उसका यही होता है ना कि रोड की जो मरम्मत है या उसकी जो चीज़ें हैं वो होंगी, इसलिए ये सारी चीज़ें इकट्ठी की जाती है ना। मोटरवे से इकट्ठा हो रहा है तो उसकी चीज़ों को देखा जाता है। ये सारे क्यों डिपार्टमेंट से इकट्ठे करते हैं? हमें सबसे पहले ये बताया नहीं गया कि आपने जो टैक्स देना है इसके बाद क्या होना है, वो भी नहीं है। मुझे बताएं आज PRA एक्टिव हो रही है, मैं तो बड़ी देर के बाद PRA की स्टोरी डिस्कस कर रहा हूँ, मैं आज तक सामने नहीं आई कि PRA भी काम कर रही है। ठीक है, किसी तो हाँ है, गुजरते हुए एक दफ्तर नजर आता है, GOR के पास से गुजरने तो एक बोर्ड लगा हुआ है कि यहाँ पे है। अगर देखें इदारे अपना काम करें अच्छे तरीके से फिर सारा कुछ हो सकता है। मॉनिटरिंग करना कोई इतना मुश्किल काम नहीं है, किसी को नहीं। आप देखें हम तनख्वाहदार तबका जो है हमारा तो टैक्स चाहे डायरेक्ट या इनडायरेक्ट कट रहा है। आप टॉफी भी खरीदें तो उस पर भी टैक्स दे रहे हैं, आप चीनी भी खरीदें, ग्रॉसरी करें, आप पेट्रोल लें, कुछ भी करें, हम टैक्स दे रहे हैं। हमारी जब सैलरी आती है उसमें भी टैक्स कट गया ना। टैक्स चोर कौन है? टैक्स चोर वो हैं जो बता दिए शायद सिप्रा साहब, मैं कह रहा हूँ कि उनको ये जानते भी हैं, उनका इनको पता भी है और उनका ये बिगाड़ भी कुछ और उन तक ये जा भी नहीं सकते, उन तक ये जा भी नहीं सकते। मेरा एक दोस्त है, वो FBR का बड़ा अफसर है, तो उसने कहा जी एक बहुत बड़ी फर्म का मुझे ऑडिट करना था और उसको मैंने चेक करना था। उसने कहा मैंने एक विज़िट किया तो मुझे ऑफ़र हुई 3 करोड़ की। उसने कहा मेरा दूसरा जो विज़िट था उसमें 2 दिन रहते थे तो मुझे ऑफ़र हुई 10 करोड़ की। उसने कहा मैं नहीं माना। तो जब 2 दिन रह गए थे तो मेरा उस फर्म से तबादला करके तो किसी और एडिटर को लगा दिया गया। मसला ये है कि वहाँ तक तो आप पहुँच ही नहीं सकते, और फिर इतने लोग मजबूर होते हैं। मैं यहाँ पे नाम ही ले देता हूँ, मैडम यास्मीन राशिद साहिबा का एक बड़ा नाम है, एक बड़ा कद है सियासत में भी, वैसे भी इस शहर के शुरफा में भी। पिछले दौर में एक बंदा पकड़ा जाता है इस शहर का सबसे बड़ा जुआरी है, और थाना लोअर माल में वो होता है और मैडम को खुद वहाँ जाना पड़ता है। और जब मैंने ये खबर पढ़ी, सारी चीज़ें अपनी जगह पे, लेकिन मैं बड़ा हैरान था कि मैडम यास्मीन राशिद उसके पीछे क्यों गई हैं, कि उस पर तो जुए का पर्चा हुआ है। तो पता चला जी कि मैडम ने खुद कहा कि जाके मेरी कंपेन का 50% जो है वो। तो जो लोग इस तरह के काम करते हैं वो आपके बड़े लोगों को नवाज रहे होते हैं, उनको फैसिलिटेट कर रहे होते हैं, उनकी मजबूरी होती है, उन तक वो पहुंच नहीं देते। गरीब आदमी के लिए तो कानून भी मौजूद है, आप किसी को थप्पड़ मारते हैं आपकी वीडियो बन जाए फौरी तौर पे, अब हवालात के अंदर है। तगड़ा बंदा मार भी दे तो वो आपके सामने सरेआम फिर रहा होता है। तो यहाँ पे इसी तरह का कानून है। अब जो ये कोई टैक्स चोर जो हैं वो आप जैसे, मेरे जैसे, सिप्रा साहब जैसे तो हैं, लेकिन जो असल चोर हैं उन तक ये पहुँच ही नहीं सकते, उन फैक्ट्रियों तक, उन फर्म्स के मालकान तक, उन कंपनीज़ के मालकान तक। उन्होंने इस तरह के वैसे ही 100-150 बंदा रखा होता है जो इनको टैकल करता है। तो यहाँ पे इसी तरह के मसाइल हैं। ये खबरें चलाने के लिए ठीक है, अगर हक़ाइक़ देखे जाएँ तो मेरा नहीं ख्याल ये इस पे कुछ जो बुनियादी चीज़ें हैं वो आप पकड़ सकते हैं। आवाम ही है सारी चीज़ें, गरीबों के लिए सारे कानून है, गरीब ही चोर है। आम बंदा जो है वो अपनी तनख्वाह में से टैक्स भी दे रहा है, जो लोग नहीं दे रहे हैं वो बता भी दिया है कि कौन से लोग हैं और उन तक पहुंचा भी नहीं जा सकता।
یہ گیپ تو نہیں پھر فل ہونے والا؟ دیکھیں میں آپ کو مثال دیتا ہوں، سعید صاحب کو یاد ہوگا کووڈ سے پہلے میں نے ایک چھوٹا سا سیٹ اپ لگایا تھا، میں کاروبار کیا تھا، میں نے کووڈ کی نظر ہو گیا، اس وقت پی آر اے اس سیٹ اپ پہ آیا کرتی تھی کہ آپ نے جو فلیکس لگا رکھی ہے یہ نہیں لگ سکتی، آپ یہ جو کر رہے ہیں یہ نہیں، یہ اتنے اسکیئر فٹ کا ہے، یہ اتنے کا ہے، ٹیکس کا انہوں نے مجھے نیٹ ورک میں لائے، میں نے کہا چلیں لیتے رہیں ٹیکس لیتے رہیں۔ اس وقت یہ ہائی ایسیز پہ پھرتے نظر بھی آتے تھے، مارکیٹس میں بھی جاتے تھے، یہ میں آپ سے آج سے 17-18 مطلب کی بات کر رہا ہوں، 5-6 سال پرانی بات کر رہا ہوں، لیکن آج کہاں پہ ہیں سارے؟ ایک ٹیکس ایسا ہے جو ہر بل میں جمع ہو رہا ہے، ہم لوگ دے رہے ہیں، غریب آدمی بھی دے رہا ہے، سارا کچھ دے رہا ہے، تو ٹیکس اسی نے دینا ہے جنہیں 200 دی بجلی بالنی ہے، 400 دی بالنی ہے، باقی ختم ہے۔ یہی چل رہا ہے اور یہی چلتا رہے گا۔ تھینک یو سو مچ، ہیڈ لائنز کے بعد آئیں گے۔ ویلکم بیک ونس اگین۔ پروگرام کے اس حصے میں ہم بڑے اہم ٹاپک پہ بات کرنے والے ہیں۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کی زندگیوں میں خوشحالی لے کر آئے، سب کی زندگیوں سے پریشانی دور کرے، لیکن زندگی ہے، خوشی بھی ہوتی ہے، غم بھی ہوتے ہیں، کچھ چیزیں ایسی ہوتی ہیں جو کہ انسان کی زندگی پر اس طرح سے اثر انداز ہو جاتی ہیں کہ ایک المناک حادثہ ہوا، وہ وقت گزر بھی گیا، لیکن اس کے اثرات آپ کی زندگی پر اس قدر برے ہوتے ہیں کہ کہیں نہ کہیں ٹائم ٹو ٹائم آپ کو ایک اٹیک سا ہوتا ہے اس واقعے کو سوچ کے، آپ پریشان سے ہو جاتے ہیں، آپ کی صلاحیتیں، ذہنی صلاحیتیں اس ایک حادثے کی وجہ سے دبنا شروع ہو جاتی ہیں۔ بہت سارے لوگ جن کا کوئی اپنا اس دنیا سے چلا گیا، بہت سارے لوگ جن کو کاروبار میں کوئی بہت بڑا لاس ہو گیا، مطلب زندگی میں کچھ ایسا المناک واقعہ ہو گیا، کسی نے کوئی حادثہ ایسا دیکھ لیا کہ وہ بھول نہیں پا رہا، اس کی زندگی اپنی متاثر ہو کے رہ جاتی ہے۔ وہ جو آنے والا ٹائم اس نے اسپینڈ کرنا ہوتا ہے، اس کی زندگی میں وہ بہت ساری مشکلات لے آتا ہے۔ اس کے لیے تھیراپی کیا ہے، کیسے اس کو کنٹرول کیا جا سکتا ہے، اس پر ہم نے آج بات کرنی ہے۔ ہمارے ساتھ ماہر نفسیات طاہرہ رباب صاحبہ موجود ہیں، ویلکم کہیں گے۔ السلام علیکم طاہرہ۔ وعلیکم السلام۔ کیا حال چال ہیں آپ کے؟ بالکل ٹھیک الحمدللہ۔ ورڈ ایک یوز ہوتا ہے پوسٹ ٹرامیٹک، ایک اسٹریس ہوتا ہے، بیسیکلی یہ ہے کیا اور یہ کس طرح سے آپ کی صحت کو اثر انداز کرتا ہے؟ انا پوسٹ ٹرامیٹک جو ہے یہ ایکیوٹ ٹرامیٹک اسٹریس سے جو ہے وہ نکلا ہوا، اور ایکیوٹ ٹرامیٹک اسٹریس جو ہوتا ہے وہ یہ ہوتا ہے کہ ہمارے جب یعنی لیٹس سے بہت پیارے کی کسی کی آج ڈیتھ ہو گئی، اور وہ اس وقت کی جو کیفیت ہے اس وقت ہم ایکیوٹ اسٹریس میں ہیں، کیونکہ ایک ایسی ڈیتھ ہوئی ہے جو ہمارے لیے قبول کرنا، اور سڈن کچھ ایسا آپ کی زندگی میں ہو کوئی جائے، فیلئر ہو جائے، جو آپ کا کروڑوں کا بھی، ہر انسان کے کروڑ ڈفرینٹ ہوتے ہیں، کسی کا ہزاروں کا نقصان بھی اس کا کروڑوں کے برابر ہے، کسی کی جاب چلی گئی، کسی کو بزنس میں لاس ہو گیا، ڈیتھ ہوگی، کوئی بزنس میں لاس ہو گیا، ابھی اس وقت اگلے کچھ دنوں تک 2 ویکس تک اگر وہ چیزیں چلتی رہتی ہیں تو ہم اس کو کہتے ہیں وہ ایکیوٹ اسٹریس میں ہے، کیونکہ ابھی ایک واقعہ رونما ہوا ہے جس میں سے نکلنا بڑا مشکل ہے۔ جیسے ابھی ہم دیکھ رہے ہیں اس وقت فلسطین میں جو کچھ ہو رہا ہے، وہاں کے لوگوں کے لیے وہ ایکیوٹ اسٹریس میں سے اس وقت گزر رہے ہیں، اور اب جب وہ ایکیوٹ اسٹریس تھوڑی عرصے کے لیے رہتا ہے اور اگر آپ اس میں سے نکل آئیں تو دین اٹس فائن، وہ ریکوری ہو جاتی ہے۔ اس میں نارملی ہوتا کہ اسٹریس میں آپ کو فلیش بیکس آتے، فلیش بیکس کا مطلب یہ ہے کہ آپ کو اسی ایونٹ انسیڈنٹ کے بارے میں خواب آتے ہیں، وہ آپ کی آنکھوں کے آگے بار بار وہ فلم چل رہی ہوتی ہے، آپ کی نیند ڈسٹرب ہو جاتی ہے، آپ کو کرائم سپیلز جو ختم نہیں ہوتے، یا پھر آپ جو ہے بہت ہی زیادہ پریشان، اداس بہت زیادہ رہنا شروع ہو جاتے ہیں، ہر رہتے ہیں، ہر ٹائم آپ کو خوف سا اندر پیدا ہو جاتا ہے کہ کچھ اب اور نہ ہو جائے، دوبارہ کچھ اور نہ ہو جائے۔ طاہرہ آپ کووڈ میں ایسے لوگوں کے ساتھ ہوتا رہا، کوئی ایک ڈیتھ ہو گئی تو لوگوں کو لگتا تھا اب کچھ ہو جائے گا، اب کچھ ہو جائے گا، مطلب ان کو بھی نہ ہو جائے، مطلب یہ ایک اندر آپ کے ڈر بیٹھ جاتا ہے نا، بہت زیادہ یہ بہت زیادہ ڈر ہوتا ہے نا کہ آپ خوف کے مارے کئی دفعہ آپ نے دیکھا نہیں لوگوں نے، ایون جب نارمیلٹی بھی ہوگی تو لوگ پھر بھی گھروں سے باہر ڈرتے ہوئے نکلتے نہیں تھے کہ کچھ اور نہ ہو جائے۔ سو ایکیوٹ اسٹریس جو ہے جب وہ آپ اس سچویشن میں سے گزریں، اور پوسٹ ٹرامیٹک وہ ہے جب آپ کو اس ایک ایونٹ اور انسیڈنٹ کو فیس کرتے ہوئے 5-6 مہینے ہو گئے مگر ابھی تک آپ اس میں سے نکل نہیں سکے، ابھی تک آپ اسی میں کہیں پھنسے ہوئے ہیں، اور ابھی تک آپ کی وہ ساری بیڈ میموریز اور ساری چیزیں جو اسی طرح سے تازہ ہیں، اور آپ کو آج بھی یہ لگتا ہے کہ جیسے یہ واقعہ ابھی ہوا ہے، اسی وقت ہوا ہے، اور اتنی ہی تازہ میموریز آپ کی جو ہیں وہ ہیں جو آپ کے لیے بہت پینفل جو ہیں وہ بن رہی ہیں۔ سو اس میں ہوتا نارملی اس طرح سے ہے کہ جیسے میں نے کہا کہ فلیش بیک اس کی ایک بڑی کلیئر انڈیکیشن ہے کہ فلیش بیکس ہونا شروع ہو جاتے ہیں لوگوں کو، لوگ جو ہیں وہ انہیں واقعات کو بار بار دیکھتے ہیں، ہر جگہ ان کو نظر آنا شروع ہوتی ہے۔ اسی طرح میرے ایک کولیگ تھے، ان کی بیٹی کینسر سے ان کی ڈیتھ ہو گئی تھی،
ان کی بیٹی کو ڈیتھ ہوئے بھی 9 سال ہو چکے ہوئے تھے, اور ہی واز کہ مجھے لگتا ہے وہ آدمی یہ کھڑی ہے, یہاں کھڑی ہے, میں جس روڈ سے گزرتا ہوں مجھے وہاں وہ کھڑی ہوئی نظر آتی جہاں جہاں میں نے اس کے ساتھ ٹائم گزارا ہے. میرے لیے اس چیز کو قبول کرنا کہ شی از نو مور ود می, میں یہ سوچ ہی نہیں سکتا کہ یہ چیز جو ہے وہ ہوگی. سو اس بات کا مطلب یہ ہے کہ لوگ سال اس انسیڈنٹ کے بعد بھی سالوں اس ٹرامیٹک جو ہے وہ پرابلم میں اسی طرح سے جو ہے وہ رہتے ہیں اور اس کو فیل کر رہے ہوتے ہیں, اور اس کا پین اسی طرح سے ہوتا ہے. اور اسی طرح سے جیسے ہم دیکھتے ہیں اکثر جو ہے نا, جب ہم بتا رہے خدا نہ خواستہ کسی کا لاس ہو جاتا ہے اور آپ کا اپنا بھی لاس ہوا ہو, تو یوزلی لوگ جو ہیں اس کو اسی طرح سے اس وقت بھی ری لیو کر رہے ہوتے ہیں جب وہ بتا رہے ہوتے ہیں کہ ہاں میرے ساتھ بھی ایسا ہوا تھا, میری بہن کے ساتھ بھی ایسا ہوا, یا فلاں بندے کی ڈیتھ ایسے ہو گئی, یا میرے پیارے کی کسی کی ڈیتھ جو ہے وہ, یعنی اس کو دوبارہ سے, کیونکہ وہ ابھی اتنا تازہ ہے کہ وہ ابھی تک ریکور نہیں کیا ان کا, کہ وہ دوبارہ اسی طرح سے اس کو ایکسپیرینس کرتے رہتے ہیں. اور یہ تقریباً اگر 6 مہینے تک اگر یہ ریکور نہیں ہوتا تو اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ کو بغیر ہیلپ کے آپ اس میں سے نکل نہیں سکتے, اور آپ کو ہیلپ لینے کی ضرورت جو ہے وہ ہے. اس میں ڈراؤنے خواب آتے ہیں, فلیش بیکس ہوتے ہیں, بار بار آپ کو لگتا ہے ابھی کچھ ہو گیا, ابھی کچھ ہوا, یہ تو ابھی یہاں پہ جو ہے وہ چل رہا تھا, اور آپ کی آنکھوں کے آگے وہ امیجز بہت زیادہ فلم کی طرح چل رہے ہوتے ہیں کہ ہر وقت وہ رہ رہے ہوتے ہیں. اور اس کے ساتھ آف کورس ایسوسیٹڈ اگر ڈپریشن ہے تو وہ ہونا شروع ہو جاتا ہے, اگر خوف کا ایلیمنٹ ہے تو ہو سکتا ہے کہ آپ کو انگزائٹی جو ہے اس کے اٹیکس ہونا شروع ہو جائیں, اور آپ لمبے ٹائم کے لیے ان چیزوں میں سے جو ہے وہ گزر سکتے ہیں. سو اب اس کے لیے کرنا کیا ہے؟ اب کچھ لوگوں کو تو اتنی ایکیوٹ یہ پرابلم ہو جاتی ہے, بیماری کی شکل اختیار کر جاتی ہے. بالکل ہے بیماری, یہ بیماری ہے 6 منتھس تک اگر آپ کسی ایک سٹیج تک پہنچنے پہ ہے نا, اس سے پہلے آپ نے کیا کرنا ہے؟ ہم کہتے ہیں ماہر نفسیات کے پاس جائیں گے ہمیں لوگ پاگل ڈکلیئر کرنا شروع کر دیں گے, کرنا کیا ہے؟ بڑی خوبصورت بات جو آپ نے کی ہے نا کہ ہم ماہر نفسیات کے پاس جائیں گے تو لوگ ہمیں پاگل کہنا شروع کر دیں گے. میرے خیال میں ہم اپنی زندگی میں ابھی تک بہت بڑے بڑے انسیڈنٹس دیکھ چکے ہیں, اور بڑے نامور لوگوں کے انسیڈنٹس دیکھ چکے ہیں, تو ہمیں چاہیے یہ کہ اب ہم اس غلط فہمی سے باہر آ جائیں کہ ہم اگر ہم جا رہے ہیں سائیکالوجسٹ کے پاس تو ہم پاگل جو ہیں وہ ہو رہے ہیں. اور اگر خدا نہ خواستہ آپ کہیں مینٹلی ڈس آرڈرڈ ہو بھی گئے ہیں تو کیا یہ بیماری نہیں ہے دوسری بیماریوں کی طرح کی کہ جس کو آپ کو ایڈریس کرنا ہے, آپ نے اپنے آپ کو ٹھیک کرنا ہے, چاہے آپ مینٹلی ڈسٹرب ہوئے ہیں یا کہیں خدا نہ خواستہ آپ کو لگ رہا ہے کہ یہ سٹیج آ گئی کہ آپ پاگل ہو گئے, تو پھر بھی اس کا علاج موجود ہے نا. چیزوں کا علاج ہونے کی بات ہے, کسی چیز کا علاج کروانے میں کیا برائی ہے, مثلا کیا مسئلہ ہوتا ہے. سو پہلے تو میں سمجھتی ہوں کہ اس چیز سے باہر آنے کی ضرورت ہے کہ بھائی بس کر دیں, سائیکالوجسٹ کے پاس کوئی بھی انسان جا سکتا ہے, کسی بھی تکلیف میں جا سکتا ہے. تکلیف نہ بھی ہو, آپ کسی مسئلے کا حل ڈھونڈنا چاہ رہے ہیں, آپ خود نہیں اس پہ پہنچ سک رہے, کوئی ڈیسیجن لینا چاہ رہے ہیں, آپ اس پہ نہیں پہنچ پا رہے, تو سائیکالوجسٹ آپ کو اس میں سے تھرو کرواتے ہیں اور وہ ہیلپ کرتے ہیں آپ کو اس میں. اینڈ دوسری جو ایک بات ہے, جب ایک ہماری چیز جو ہے نا بڑی بری ہے نا, ہم دیکھتے ہیں کہ ہم لوگوں کو جو ہے نا جب کوئی تکلیف میں آ کے ہمارے پاس بیٹھتا ہے یا دکھ میں آ کے ہمارے پاس بیٹھتا ہے نا, تو ہم اس کو کہتے ہیں اچھا اس کے سامنے نا اس چیز کا نام نہ لینا, اس کے سامنے اس کو یاد نہ کرنا, ایسے اس کا دوبارہ سے دکھ جو ہے وہ تازہ ہو جائے گا, یہ دوبارہ سے پریشان ہو جائے گا. ہم دکھوں کے اوپر نا گرد جمانے کی کوشش کرتے ہیں, ان کو پروسیس نہیں کرتے. خوشیوں کو ٹھیک ٹھاک سیلیبریٹ کرتے ہیں, دکھوں کو کہتے ہیں ان کے بارے میں بات نہ کرو, یہ تکلیف ہوتی. آف کورس تکلیف ہوتی ہے کیونکہ وونڈ ہوتے ہیں, زخم ہوتے ہیں ایموشنل. اب اس کا طریقہ جو ہوتا ہے وہ یہ کہ آپ دکھوں کو بھی ویسے ہی منائیں جیسے آپ اپنی خوشیوں کو مناتے ہیں. طریقہ کیا ہے کہ آپ اپنے دکھ کو ڈسٹ نہ کریں, اس کے اوپر مٹی نہ ڈالیں, اس کو پروسیس کریں. اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ اس میں سے نکل آئیں تو اس کو پروسیس کریں. پروسیس کرنے کا یہ طریقہ ہے کہ جو بھی بری چیز آپ کی زندگی میں ہوئی ہے, تکلیف دہ چیز ہوئی ہے جو آپ کے لیے ناقابل برداشت ہے, اس کو یاد کریں, بہت زیادہ یاد کریں, بہت زیادہ یاد کریں. اگر آپ کو رونا آ رہا ہے روئیں, اگر آپ کو چیخیں مارنی ہے آپ چیخیں ماریں, اگر آپ کو لگتا ہے کہ آپ نے کہیں غصہ اپنا نکالنا ہے تو کسی جگہ پہ وہ غصہ نکال لیں. کوئی بھی بات اگر آپ سے کر رہا ہے, مثلا آپ کا کسی بھائی بہن کی ڈیتھ ہوگی, شوہر کی ڈیتھ ہوگی, اور کوئی بندہ اس کے بارے میں بات کر رہا ہے تو اس کو روکیں مت, لیٹ ہم گیٹ آؤٹ آف دیٹ. کیونکہ جتنا زیادہ آپ اس کے بارے میں بات کرتے ہیں آپ نارمل کی طرف وہ آہستہ آہستہ جو ہے نا وہ آپ کی چیزیں پین کا تھریش ہولڈ نیچے جانا شروع ہو جاتا ہے, اور لوگ جو ہے پین اتنا زیادہ فیل نہیں ہوتا جتنا پہلے جو ہے وہ فیل ہو رہا ہوتا ہے. اینڈ دین ایک بڑی امپورٹنٹ چیز جو اس میں ہے وہ یہ ہے کہ ہم سب جب ایون دکھ کو سیلیبریٹ بھی کر رہے ہوتے ہیں, چیزوں کو یاد بھی کر رہے ہوتے ہیں, ہم صرف اس کو اس اسٹیج تک کرتے ہیں کہ یہ ہوا. مثلاً محبت میں ناکامی ہوئی, اس بندے نے مجھے یہ دھوکہ دے دیا, میرے بیٹے کی, میرے شوہر کی, میرے باپ کی ڈیتھ ہو گئی,
میرے جو اماں ابا اس بری بیماری میں سے گزرے یا میں خود اس بری بیماری میں سے گزرا اینڈ دین جو ہے مجھے یہ بڑا ایک لاس ہو گیا. ہم صرف یہاں تک چیزوں کو یاد کرتے ہیں, اتنا. جب تک ہم اس سٹیج تک رہتے ہیں کہ ہم ان چیزوں کو یاد کرتے ہیں تو ہم آگے نہیں جا پاتے. اب یہ وہ سٹیج ہے جو کہ بڑی خوبصورت سٹیج ہے. اس کے بعد بلکہ میں ایک بڑی اچھی اور چیز شیئر کروں گی. یہ وہ سٹیج ہے جہاں پہ اب آپ نے اپنا لاس تو ایکسیپٹ کر لیا ہے, مگر اب آپ نے اگلی چیز نہیں بتائی کہ آگے کیا ہونا ہے, اور آپ کا دماغ جو ہے وہ وہیں رکا ہوا ہے. آپ نے اس کو پروسیس کر کے آگے جانا ہے کہ اوکے فائن, ہاں یہ ہوا ہے, یہ بہت تکلیف دہ ہے, یہ میرے لیے کسی ایک ٹائم کے اوپر بہت تکلیف دہ تھا کہ میرے لیے اس کے بغیر رہنا مشکل تھا, مگر اب یہ ہو چکا ہے اور مجھے زندگی اس کے بغیر گزارنی ہے, مجھے اس کے بغیر آگے جانا ہے, مجھے اس کے ساتھ رہنا سیکھنا ہے. جب آپ یہ والا لفظ, جو ابھی آخری لفظ میں کہہ رہی ہوں, اپنے آپ کو کہنا شروع کرتے ہیں تو آپ کا برین اس سٹیج سے اگلی سٹیج کے اوپر جا کے چیزوں کو پروسیس کرنا شروع کر دیتا ہے, جہاں پہ آپ نارمیلٹی کی طرف واپس آنا شروع ہو جاتے ہیں. ہم سب جب گریف کے پروسیس میں سے گزر رہے ہوتے ہیں تو اس کی 5 سٹیجز ہوتی ہیں. جیسے مثلاً سب سے پہلے کسی کی کوئی نقصان ہو گیا, آپ کو سب سے پہلے لگتا ہے نہیں یہ نہیں ہو سکتا, یہ ہو ہی نہیں سکتا, اس کو ہم کہتے ہیں یہ ڈینائل کی ہماری سٹیج ہے. اور وہ ایک اچھا ہمارا میکینزم ہے, قدرت نے ہمیں یہ میکینزم دیا ہے کہ سب سے پہلے ہم جو ہے وہ ڈینائل میں جاتے ہیں کہ نہیں یہ نہیں, ابھی تو میں اس سے بات کرتی, کل میری بات ہوئی تھی, پرسوں میری بات ہوئی تھی, پرسوں میں نے دیکھا تھا یہ ہوا. تو وہ ہمارا برین جو شوق میں جانے سے بچ جاتا ہے جب ہم اس طرح ڈینائل میں جاتے ہیں. مگر اگر یہ ڈینائل بڑا لمبا ہو جائے تو پھر یہ پرابلم بن گیا آپ کے لیے. وہ کچھ منٹوں کے لیے, کچھ گھنٹوں کے لیے تو فائن, لیکن اگر یہ دنوں تک, مہینوں تک بات چلے گی تو آپ کو ہیلپ کی ضرورت پڑے گی. اچھا, یہ پہلی سٹیج ہے ہماری جب ہم گریف پروسیس کر رہے ہوتے ہیں. اس کے بعد اگلی سٹیج جو ہماری آتی ہے وہ ہے بارگیننگ کی. بارگیننگ میں نارملی اچھا ہم کہتے ہیں کہ اچھا یہ ہو گیا یہ لاس, نہیں یہ کیوں میرے ساتھ کیوں ہوا ہے, میرے ساتھ ایسے کیوں, میں نے ایسا کیا برا کیا تھا, نہیں وہ ایسے کیسے میرے ساتھ کر سکتا ہے, یہ کر سکتی ہے. پھر ہم اس طرح کی جو ہے بارگیننگ کی طرف جو ہے وہ جانا شروع ہو جاتے ہیں آہستہ آہستہ چیزوں میں. دین اس کے بعد جو ہماری اگلی سٹیج آتی ہے وہ ہماری ہوتی ہے کہ ہم اس کو ڈپریشن کی طرف جو ہے وہ لے جاتے ہیں. یعنی اب تھوڑی تھوڑی سی ہمارے اندر جو ہے وہ ایکسیپٹنس آنا شروع ہو گئی ہے چیزوں کی, اور اب ہم اس لاس کے اوپر ڈپریس ہونا شروع ہو گئے ہیں کہ اچھا یہ جو ہے نا وہ اب ہو گیا. اور بیچ میں کہیں ایک آدھ بار ہمیں اینگر بھی بہت زیادہ, ایگریشن بھی بہت زیادہ آتا ہے کہ کیوں یہ میرے ساتھ کیوں ہو رہا تھا, میں نے ہی کیا کیا تھا, یا میں ہی رہ گیا تھا یہ ساری چیزوں کے لیے. مگر دس از دا پروسیس آف ایکسیپٹنس. جب آپ ڈپریشن کی سٹیج میں سے گزر رہے ہوتے ہیں تو دین اگلی سٹیج جو ہے وہ آپ کی ایکسیپٹنس ہے. اور ایکسیپٹنس صرف اس لاس کو ایکسیپٹ کرنا نہیں ہے, بلکہ اس میں سے اگلی سٹیج, جیسے میں نے آپ کو کہا کہ اس سے اگلی سٹیج کے اوپر جانا ہے. ہم سب ان 5 سٹیجز میں سے گزرتے ہیں جب بھی کسی گریف میں سے گزرتے ہیں. کچھ لوگ اس میں سے بہت تیزی سے گزر جاتے ہیں, کچھ لوگ جو ہیں ان کو تھوڑا سا ٹائم جو ہے وہ لگ جاتا ہے 5-6 مہینے, اور کچھ لوگ بیچارے بہت سارے ٹائم پہ کسی ایک سٹیج کے اوپر, جیسے ڈینائل کے اوپر ہی میں بھی اسٹک رہ جائیں, میں بھی اگریشن کے اوپر جو اسٹک رہ جائیں, میں بھی بارگیننگ پہ ہی رہ جائیں, اور سالوں اسی میں ہی گزرتے رہیں, اور پھر ان کو وہ جو ایک ریکوری والی فیلنگ ہے وہ نہ آئے. ہم ریکوری کی طرف تو آ سکتے ہیں, لیکن اس کے لیے پراپر تھیراپی کی ضرورت ہے, آپ کو ماہر نفسیات کے پاس جانا ہے. اگر آپ خود نہیں نکل, جیسے میں نے پروسیس ابھی آپ کو بتایا کہ اس کا نکلنے کا پروسیس ہی ہے, اس کے بارے میں بات کیجیے, اس کے بارے میں شیئرنگ کیجیے. ہاں, یہ وہ تھیراپی ہے جو آپ خود سے ٹرائی کر سکتے ہیں, جو آپ کے ارد گرد والے لوگ ٹرائی کر سکتے ہیں. ادروائز اگر آپ اس سے نہیں نکل رہے تو پھر آپ کو پروفیشنل ہیلپ لینی ہی لینی ہے, ادروائز یہ آپ کے لیے خطرناک ہو سکتا ہے, آپ کی کوالٹی آف لائف ڈسٹرب ہو سکتی ہے. میسج کیا دینا چاہیں گے؟ میسج یہ دینا چاہوں گی کہ زندگی میں نقصان ہونا جو ہے وہ یا لاس ہو جانا کسی بھی چیز کا زندگی کا حصہ ہے, اور اگر ہم اسی کو صرف پکڑ کے بیٹھ جائیں گے تو ہم کبھی آگے نہیں جا سکتے. بالکل آپ نے صحیح کہا, ہم نے زندگی کو اچھا بنانا ہے, اپنے لیے خوشحال بنانا ہے. اچھا وقت اگر ہے, برا وقت بھی آئے گا, جس طرح اچھا وقت گزر جاتا ہے اس طرح برا وقت بھی گزر جائے گا. آپ نے اپنی اگر زندگی کی کوالٹی کو اچھا بنانا ہے تو خوش رہنا سیکھیں. تھینک یو سو مچ, بہت بہت شکریہ. بریک کے بعد آپ کو جوائن کرتے ہیں. ویلکم بیک. وہ چھوٹے چھوٹے مسائل جن کا حل آپ تلاش کرتے رہتے ہیں, جن کے لیے آپ اکثر سوشل میڈیا پلیٹ فارم سے انفارمیشن اکٹھے کرتے رہتے ہیں, ہمارے فیس بک پیج, انسٹاگرام پیج پہ میسج بھیجتے رہتے ہیں کہ آپ کو یہ پرابلم ہے, اس کا حل کسی ماہر ڈاکٹر کی رائے چاہیے. سو ہم آپ کے ساتھ یہ چیزیں شیئر کرتے رہتے ہیں, آپ کی مشکل کو آسان بناتے رہتے ہیں. ہم ہمیشہ اس چیز پر جو ہے فوکس کرتے ہیں کہ پریونشن بہتر ہے, علاج سے بہتر یہ ہے کہ جی آپ احتیاط کر لیں.
सो कुछ मसाइल ऐसे हैं जो हमारी रोज़मर्रा ज़िंदगी में हम कुछ गलतियां कर देते हैं, उसकी वजह से होते हैं। हमारी ग़िज़ा में, ईटिंग हैबिट्स में कुछ ऐसी चीज़ें होती हैं जो कि उनका बाइस बन जाती हैं। बहुत सारे बच्चे कब्ज़ की वजह से परेशान रहते हैं। बच्चों ने क्या परेशान रहना है, एक्चुअली उनके पेरेंट्स परेशान रहते हैं। बच्चों में कब्ज़ की वजूहात क्या हो सकती हैं, उसका इलाज किस तरह से मुमकिन है, डाइट के ज़रिए, वो कौन सी ग़िज़ा है। इसके बाद आ जाए जी बड़ों में कब्ज़ की वजूहात क्या हो सकती हैं, बवासीर बेसिकली पाइल्स जिसे हम कहते हैं वो क्या है, उसका इलाज क्या है, उस स्टेज तक आने से बचा कैसे जा सकता है, अगर आपको है तो फिर आपने इलाज क्या करना है, वो कौन सी ग़िज़ा है जो कि इसमें कमी ला सकती है, इसका खात्मा मुमकिन बना सकती है या फिर इसके होने के चांसेस को रोक सकती है। माहिर ग़िज़ायत आयशा नासिर हमें ज्वाइन किया है, अपने शो में वेलकम कहेंगे। अस्सलाम वालेकुम आयशा। वालेकुम अस्सलाम, कैसी हैं आप? बिल्कुल ठीक ठाक, हंसती मुस्कुराती रहें, ऐसे ही बहुत ही खूबसूरत स्माइल है आपकी। अच्छा जी, हम चाहते हैं हमारे देखने वाले भी हंसते मुस्कुराते रहें। पेरेंट्स बड़े परेशान हो जाते हैं, बच्चों से स्टार्ट कर लेते हैं। बच्चों में कब्ज़ की वजूहात क्या हो सकती है? अना, एक ऐसी चीज़ जो बहुत सारे लोगों को नहीं पता वो है प्रोबायोटिक्स की कमी। अब प्रोबायोटिक्स क्या है? हमारे पेट में दो तरह का बैक्टीरिया होता है, एक अच्छा बैक्टीरिया, एक बुरा बैक्टीरिया। अच्छा बैक्टीरिया वो है जो आपको डाइजेशन में हेल्प करता है। हम कभी कभी कोई भी दवाई ऐसी खाते हैं, जैसे हम कोई बच्चों को भी एंटीबायोटिक दे देते हैं। अक्सर बच्चे जब बीमार होते हैं, फ्लू होता है, बुखार होता है, सबसे पहले उन्हें एंटीबायोटिक दी जाती है, जिसकी वजह से उनके पेट में जो अच्छा बैक्टीरिया वो ख़त्म हो जाता है। एंटीबायोटिक बाकी बैक्टीरिया तो ख़त्म करती है, गट का जो बैक्टीरिया उसको भी ख़त्म कर देती है। अब बच्चों में क्रॉनिक कॉन्स्टिपेशन का मतलब ये होता है ऐसी कॉन्स्टिपेशन जो काफ़ी लंबे अरसे तक चले, बच्चों में वो मसला आना शुरू हो जाता है। पेरेंट्स उन्हें फाइबर तो देते रहते हैं, इंजीर भिगो के दे देंगे, उन्हें बाकी टोटके वगैरह करते रहेंगे, बट वो प्रोबायोटिक्स पे बात नहीं करेंगे। प्रोबायोटिक्स का उन्हें पता भी नहीं होगा। प्रोबायोटिक्स साशे इजीली मिल जाते हैं, प्रोबायोटिक्स भी मिल जाते हैं आपको साशे की फॉर्म में, टैबलेट की फॉर्म में। बच्चों के लिए साशे सबसे बेहतर है। एक साशे बच्चों वाला जो होता है वो आपने रात के खाने से आधा घंटा पहले इतने से पानी में डाल के बच्चे को देना है। 15 से 20 दिन दें ताकि उसकी गट हेल्थ बेहतर हो। दूसरी चीज़ जिसको हम अंडर एस्टिमेट करते हैं वो ये है कि कॉन्स्टिपेशन बच्चे की ब्रेन हेल्थ को भी इफ़ेक्ट करना शुरू कर देती है। अगर आपके बच्चे को कॉन्स्टिपेशन है तो वो कभी भी क्लास में अच्छा परफॉर्म नहीं कर पाएगा। इस चीज़ पे रिसेंटली बहुत ज़्यादा बात भी हुई है, बहुत ज़्यादा अवेयरनेस भी लाई गई है कि गट का डायरेक्ट ताल्लुक होता है आपकी ब्रेन हेल्थ के साथ। अगर आपका पेट ठीक है तो आपका दिमाग भी सही से परफॉर्म कर सकेगा। अगर आपका ब्रेन सही काम नहीं कर रहा बच्चे का तो उसको चेक करना चाहिए कि इसको कॉन्स्टिपेशन का या कोई इस तरह का मसला तो नहीं आ रहा। तो इस केस में प्रोबायोटिक साशे सबसे पहले, अगर प्रोबायोटिक साशे दे रहे हैं और फिर भी कॉन्स्टिपेशन का मसला रिजॉल्व नहीं हो रहा, इट मीन्स कहीं ना कहीं बच्चा फाइबर कम खा रहा है। अब आजकल हम पेरेंट्स ये करते हैं कि हम बच्चे को बिस्किट्स दे देंगे, हम स्कूल लंच में उसको नगेट्स दे देंगे, हम कोई ना कोई इस तरह की चीज़ जिसमें फाइबर कम है एंड कैलोरीज ज़्यादा है, जिससे बच्चे को कॉन्स्टिपेशन का मसला हो जाएगा। अब फाइबर किन चीज़ों में होता है? सब्जियों में, जो कि बच्चों को बहुत बुरी लगती हैं। सो सब्जियां बच्चे को वैसे सालन के तौर पे पका के दे सकते हैं। फ्रूट्स का इस्तेमाल, हम बच्चे को फ्रूट जूस, मिल्क शेक बड़े शौक से देते हैं, लेकिन हम उसको फ्रूट्स नहीं देते। कटे हुए फ्रूट्स देना छिलके के साथ इस केस में बहुत अच्छा रहेगा। फ्रूट जूस इस केस में बिल्कुल अच्छी ऑप्शन नहीं है। आप ये समझें कि आप बच्चे को कॉन्स्टिपेशन की तरफ लेकर जा रहे हैं। तीसरी आ जाती है दालें बहुत अच्छी हैं इस केस में बच्चों के कॉन्स्टिपेशन के मसले को रिलीव करने के लिए। चले जी, ये वो चीज़ें हैं जो बच्चों के लिए आपने करनी है। हम यहीं से गुफ्तगू का सिलसिला आगे जोड़ेंगे कि हमारे साथ आयशा नासिर मौजूद हैं। गुफ्तगू का सिलसिला आगे बढ़ाएंगे। दालों का इस्तेमाल, सब्जियों का इस्तेमाल मुश्किल टास्क है पेरेंट्स के लिए, लेकिन करना यही चाहिए। सो बच्चों को आदत अगर बन जाए तो मेरे ख्याल से फिर मुश्किल नहीं है। हमें शुरू से ही बच्चों को इस चीज़ की आदत डालनी चाहिए। फ्रूट से पहले बच्चों को वेजिटेबल्स देनी चाहिए। हम बच्चे को जब वीनिंग कराते हैं, यानी बच्चे को जब सॉलिड फूड देना शुरू करते हैं तो हम शुरू ही उसको मीठे से कराते हैं, जिसके लिए वो एक टेस्ट डेवलप कर लेता है मीठे की तरफ। आप बच्चों को शुरू से अगर सब्जियां स्नैक के तौर पे काट के देंगे शुरू से, तो उसको आदत होगी उसने वेजिटेबल्स का इस्तेमाल करना है। इसके साथ साथ अना गंदम की रोटी, बच्चे चावल बड़े शौक से खाते हैं और हमारा कल्चर ही नहीं है ब्राउन राइस खाना, हम खाते हैं सफ़ेद चावल। तो जो बच्चे गंदम की रोटी नहीं खाते उनको भी कब्ज़ का मसला जो है वो बहुत ज़्यादा रहता है। जो स्नैक्स में पैकेट की अशिया का इस्तेमाल, नूडल्स का इस्तेमाल, पास्ते का इस्तेमाल, ब्रेड का इस्तेमाल बहुत ज़्यादा करते हैं, उन बच्चों में कॉन्स्टिपेशन का मसला रहता है। फिर तीसरी चीज़ आती है फिजिकल एक्टिविटी। पुराने वक्तों में बच्चे दौड़ने लगाते थे, खेलते थे, हमारी फिजिकल एक्टिविटीज़ होती थी। आजकल है मोबाइल हमारे पास, हमारे बच्चों की भी सारी एक्टिविटीज़ गेम्स खेलने की तरफ है, जिससे उनकी फिजिकल एक्टिविटी रिस्ट्रिक्ट हो गई है और उनमें कॉन्स्टिपेशन का मसला आ रहा है।
चौथी चीज़ आती है पानी का इस्तेमाल। हाइड्रेशन मेंटेन करना कॉन्स्टिपेशन को क्योर करने के लिए बहुत ज़रूरी है। अगर बच्चे पानी नहीं पी रहे या हम भी पानी नहीं पी रहे तो कॉन्स्टिपेशन का मसला आएगा, बिकॉज बॉडी को इनफ वाटर, इनफ फ्लूइड नहीं मिलेगा, जिसकी वजह से कॉन्स्टिपेशन होगी। अच्छा जी, अब बड़ों में आ जाएं। बड़ों में क्या इसकी वजूहात हो सकती हैं? पहले कब्ज़ और फिर हम पाइल्स की तरफ आएंगे। बड़ों में जो सबसे बड़ी वजह आती है वो तो यही आती है कि हम फाइबर का इस्तेमाल नहीं कर रहे, हम जंक फूड का या वैसे लो फाइबर, जैसे हम रोटी खा रहे हैं लेकिन सफ़ेद आटे की खा रहे हैं, हम चावल खा रहे हैं लेकिन सफ़ेद चावल खा रहे हैं, हम ब्रेड खा रहे हैं लेकिन वाइट ब्रेड का इस्तेमाल कर रहे हैं, हम फ्रूट ले रहे हैं लेकिन जूसेस की फॉर्म में ले रहे हैं, वेजिटेबल्स का इस्तेमाल हम कर नहीं रहे। तो पहला फैक्टर आता है फाइबर का कम इस्तेमाल। दूसरा फैक्टर जो मैंने बच्चों की दफ़ा पे भी डिस्कस किया कि हम वाटर इनटेक अच्छा नहीं रखते। तीसरा, बहुत सारे बड़ों को ये देखा गया है कि वो उनकी जो स्टूल की फ्रीक्वेंसी है वो ठीक नहीं होती। जैसे उन्हें वॉशरूम जाना है बट वो काम पे हैं, वो कहेंगे घर जाके वॉशरूम जाएंगे, जिसकी वजह से जितनी देर स्टूल आपके इंटेस्टाइन में रहता है उसका वाटर एब्जॉर्ब होता रहता है। अब वाटर बॉडी के अंदर रीअब्जॉर्ब हो रहा है, जिसकी वजह से स्टूल हार्ड हो जाएगा। जब आप या जब ऐसा कोई भी इंसान वॉशरूम जाएगा तो उसको फिर कॉन्स्टिपेशन फील होगी। अगर आपको वॉशरूम जाना है तो आपको हाफ एन आवर के अंदर अंदर वॉशरूम जाना है, आपको स्टूल पास करना है। स्टूल को रोक के जो बड़े रखते हैं उनमें ये मसला जो है वो बहुत ज़्यादा कॉमन है। फिर मेडिकेशंस, बड़े अक्सर मेडिकेशंस पे होते हैं जिसमें आयरन का सप्लीमेंट बहुत केसेस में कॉन्स्टिपेशन का मसला करता है। इसके अलावा एंटी डिप्रेसेंट्स या कोई भी ऐसी दवाई जो आप इस्तेमाल कर रहे हैं वो कॉन्स्टिपेशन कर सकती है। अगर आपको दवाइयाँ इस्तेमाल करते साथ ही कॉन्स्टिपेशन का मसला महसूस हुआ है तो आप प्रोबायोटिक साशे का इस्तेमाल कर सकते हैं। आप इंजीर या किशमिश रात को भिगो के रखते हैं, सुबह उठ के वो पानी भी पीना है और वो इंजीर या किशमिश भी आपने खाने हैं। इस पगोल का इस्तेमाल या सेना मक्खी का इस्तेमाल इस केस में करके कॉन्स्टिपेशन को बेहतर किया जाना चाहिए मेडिकेशन के केस में। बट अगर इससे भी रिलीफ नहीं होता तो आपने अपने डॉक्टर के पास वापस जाना है, उनसे सारा सिनेरियो डिस्कस करना है और उन्हें कहना है मेरी मेडिकेशन कोई दूसरे सेम सॉल्ट के साथ कोई दूसरी चीज़ दे दी जाए ताकि ये कॉन्स्टिपेशन का मसला जो है वो बेहतर हो जाए। अब पाइल्स क्या है? पाइल्स है इन्फ्लेमेशन हो जाना आपके एनल एरिया के ऊपर, और वो तब होती है जब आपको बहुत ज़्यादा जोर लगाना पड़ता है या किसी को बहुत ज़्यादा जोर लगाना पड़ेगा जिसकी वजह से इन्फ्लेमेशन हो जाएगी। अगर क्रॉनिक कॉन्स्टिपेशन, साल की कॉन्स्टिपेशन है या ऐसी कॉन्स्टिपेशन है जो चंद माह तक चल गई है, तो उस केस में ये मसला जो है वो बहुत ज़्यादा कॉमन है। एंड जो कॉन्स्टिपेशन ऐसी चीज़ है जो 2.5 मिलियन लोग एवरी ईयर रिपोर्ट करते हैं, तो ये एक ऐसी चीज़ है जो बहुत ज़्यादा कॉमन है। अगर आपने इसको टाइम पे क्योर नहीं किया, आपने इसको इग्नोर कर दिया है, आपने थोड़ा सा बदएहतियाती कर लिया है, बेदहानी कर लिया है, तो ये पाइल्स में कन्वर्ट हो सकती है, जिसका फिर बहुत सारे ट्रीटमेंट्स भी होते हैं लेकिन इवेंचुअली उसका इलाज फिर सर्जरी की तरफ ही यूजुअली जाता है। तो उससे पहले आपने इसको क्योर करना है। अगर पाइल्स का मसला आ रहा है, अगैन फाइबर का इस्तेमाल बहुत ज़्यादा होना चाहिए। सुबह उठ के 2 इंजीर या 12 किशमिश ज़रूर इस्तेमाल करें, रात को भिगो के रखने हैं, पानी भी पीना है, इंजीर किशमिश भी खाना है। इस पगोल का इस्तेमाल सेना मक्खी 1 से 2 चाय के चम्मच सेना मक्खी पानी में 2-3 अच्छे उबाले दिलवाकर उसका इस्तेमाल करें। हींग होती है एक चीज़, हींग, 1 चुटकी हींग पानी में डाल के नहार मुँह या नाश्ते के 1-2 घंटे के बाद इस्तेमाल होनी चाहिए। फ्रूट्स एंड वेजिटेबल्स का इस्तेमाल बहुत ज़्यादा होना चाहिए। अमरूद बहुत अच्छा है पाइल्स एंड कॉन्स्टिपेशन दोनों के लिए। तो अगर आपको कॉन्स्टिपेशन या पाइल्स का मसला है या किसी को भी ये मसला है, पपाया एंड गुआवा 2 ऐसे फ्रूट्स हैं जिनको आपने किसी भी सूरत नहीं छोड़ना। दिन के 3 अमरूद और 1 से 2 कप पपाया का इस्तेमाल ज़रूर होना चाहिए। वाटर इनटेक आपका बहुत अच्छा होना चाहिए एंड फिजिकल एक्टिविटी। आप बहुत ज़्यादा फाइबर ले रहे हैं, आप बहुत ज़्यादा पानी पी रहे हैं, कोई फिजिकल एक्टिविटी नहीं है तो इंटेस्टाइनल मूवमेंट ही नहीं होगी। ज़ाहिर है इंटेस्टाइनल मूवमेंट अगर आपकी अच्छी नहीं है तो ऑब्वियसली फिर कॉन्स्टिपेशन एंड पाइल्स का मसला आएगा। तो फिजिकल एक्टिविटी कम से कम 30 मिनट्स की होनी चाहिए। फिर कुछ लोगों का मेटाबॉलिज्म भी बहुत स्लो होता है, मतलब जैसे बड़े हैं 65 ईयर से ऊपर के जो लोग हैं उनका मेटाबॉलिज्म भी स्लो है, तो उनमें कॉन्स्टिपेशन का मसला जो है वो बहुत ज़्यादा रिपोर्ट किया जाता है। इस केस में फिजिकल एक्टिविटी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। दार चीनी, अगर ब्लड प्रेशर का या कोई और मसला नहीं है तो दार चीनी पानी में भिगोकर वो सुबह पी ली जाए या चाय के अंदर डाल के 1 इंच दार चीनी का टुकड़ा इस्तेमाल किया जाएगा। मेटाबॉलिज्म को थोड़ा बूस्ट करेगी, लेकिन वो वाली बात नहीं है जो फिजिकल एक्टिविटी से होगी। फ्रीक्वेंट मील्स लेने हैं। फ्रीक्वेंट मील्स से मुराद ये है कि नाश्ता करके फिर बस दोपहर का खाना, ये नहीं होना चाहिए। नाश्ता किया, बीच में 3-4 फ्रूट्स लिए, फिर दोपहर का खाना, फिर 3-4 फ्रूट्स, फिर रात का खाना, या दूध या दही का इस्तेमाल। दही बहुत अच्छा है कॉन्स्टिपेशन एंड पाइल्स के लिए, बच्चों के लिए भी बड़ों के लिए भी, बिकॉज ये प्रोबायोटिक्स का बहुत अच्छा सोर्स है। तो हमें भी, बच्चों को भी, बड़ों को भी, तीनों एज ग्रुप्स को चाहिए कि वो नाश्ते, दोपहर के खाने और रात के खाने के साथ आधा कप दही बगैर मलाई के ज़रूर इस्तेमाल करें। गट हेल्थ भी अच्छी रहेगी, सेहत भी अच्छी रहेगी, कैल्शियम भी अच्छा रहेगा,
बहुत सारे न्यूट्रिएंट्स मिलेंगे। इतनी ज़बरदस्त चीज़ें आपने बता दी हैं, इसके बाद मेरे ख्याल से जिनका ये मसला है हल हो जाएगा, और जो इससे बचना चाहते हैं उनके लिए बहुत ज़बरदस्त गाइडलाइन है। सो आपके घर में ये मौजूद चीज़ें हैं, आपने अपने लिए ये सब चीज़ें प्लान करनी है। ज़रूर अपनी सेहत का ख्याल रखिए और खुश रहिए। मैसेज क्या देना चाहेंगी? बस थोड़ा सा फिजिकली एक्टिव रहे। अगर आपको कॉन्स्टिपेशन का मसला है, अपना लाइफस्टाइल 360 पे बदलें फ़ौरन से पहले। एंड कॉन्स्टिपेशन ट्रीटेबल है, क्योरेबल है, इसको टाइम पे क्योर किया जाए ताकि ये हेमोराइड्स की तरफ या एनल फिशर की तरफ ना जाए। एक दफ़ा ये मसले शुरू हो जाते हैं फिर ये साल चलते हैं, एंड कई लोगों को इसकी वजह से सर्जरी भी करानी। बिल्कुल आपने सही कहा। सो अल्लाह ताला हम सबको महफूज रखे, अपनी सेहत का खास ख्याल रखे। थैंक यू सो मच, बहुत बहुत शुक्रिया। नाज़रीन, ब्रेक के बाद आते हैं। सो नाज़रीन, आगे हम बढ़ेंगे अगले सेगमेंट की तरफ। थोड़ा सा वेट कीजिए, आपकी बर्थडे भी हमने शामिल करनी है। अभी जान लेते हैं मौसम की सूरत हाल टुडेज़ वेदर में। सो मौसम की क्या बात करनी है। मौसम से पहले, टेम्परेचर से पहले, स्मॉग के नरगे में हम हैं और स्मॉग के असरात हमें परेशान भी कर रहे हैं। स्मॉग की सूरत हाल, मौसम की सूरत हाल, कोमल की तरफ चलेंगे। ओवर टू यू। बिल्कुल अन्ना, शहर लाहौर के मौसम के हवाले से बात की जाए तो मौसम की तब्दीलियां तो हमारे सामने हैं, लेकिन स्मॉग ने ताहाल लाहौर शहर पर अपने पंजे जो है वो गाड़े हुए हैं। इस वक्त लाहौर में AQI की मजमूई शरह 430 के साथ लाहौर आलूदा तरीन शहर जो है वो मुल्क भर में देखा जा रहा है। लाहौर के बासियों को एहतियात बरतने के हवाले से ताकीद भी की जा रही है। मास्क इस्तेमाल यकीनी बनाने के हवाले से हिदायत जारी की गई हैं। वहीं अगर हम बात करते हैं लाहौर के बासियों के हवाले से, तो शहर लाहौर के वो मकामात जहाँ पर ग्रीनरी बहुत ज़्यादा है, वहाँ पर एयर क्वालिटी इंडेक्स की शरह में भी कमी महसूस की जाती है। तो इसलिए इससे हमें ये पता चलता है कि हमारे लिए शजरकारी जो है वो कितनी ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। इस वक्त जो है वो शहर लाहौर के मुख्तलिफ पार्कों में हम देख रहे हैं कि सयाह मौजूद हैं, सुबह की वजह से फ़ायदा उठा रहे हैं और एक दूसरे के साथ अच्छा टाइम भी स्पेंड किया जा रहा है। क्योंकि हम लोग अगर रोड की जानिब जाते हैं तो हमें महसूस होता है कि एयर क्वालिटी इंडेक्स में भी इजाफा है, स्मोक भी बढ़ रही है और आंखों में चुभन भी महसूस होती है। जबकि अगर हम पार्कों में आते हैं तो हमें माहौल बिल्कुल थोड़ा सा डिफरेंट महसूस होता है। तो इसलिए जो है वो लाहौर के बासी कोशिश करते हैं कि सुबह के औकात में ख़ास तौर पर मुख्तलिफ पार्कों का रुख किया जाए ताकि बढ़ती स्मोक से तो महफूज रहा ही जाए, साथ ही साथ जो है वो अपनी सेहत को सेहतमंद रहने के लिए जो है वो वर्जिश से भी फ़ायदा उठाया जाए। लाहौर में बात करते हैं हम मौसम के हवाले से, तो मौसम की रंगीनियाँ और अजीब से मिजाज दोनों के जो है वो अटकेलियाँ नज़र आ रही हैं। सूरज आसमान पर मौजूद है, अपनी मौजूदगी का एहसास दिला रहा है। मौसम जो है वह ताहाल खुश्क है। हवाओं का सिलसिला जो है महकमा मौसमियात की जानिब से बताया जा रहा है, जो ही लाहौर शहर का रुख करेगा तो यकीनन ये फ़िज़ाई आलूदगी में मज़ीद इजाफे का सबब बनेगा, क्योंकि हवाओं का सिलसिला इंडिया की जानिब से लाहौर जानिब दाखिल होगा और उसके बाद जो है वो फ़िज़ाई आलूदगी की शरह भी मज़ीद बढ़ेगी। तो इसलिए जो है वो बारिशों के शहरी लाहौर में बरसना बेहद ज़रूरी हो चुका है, क्योंकि जब तक लाहौर पर बारिशें नहीं बरसेंगी तब तक जो आलूदगी के ज़र्रात हैं वो नीचे नहीं बैठेंगे और लाहौर के बासियों को जो है वो इस तरह की स्मोक की सिचुएशन से भी निपटना पड़ेगा। टेम्परेचर जो है वो इस वक्त तकरीबन 25 डिग्री सेंटीग्रेड रिकॉर्ड किया जा रहा है और आइंदे 24 घंटों के दौरान लाहौर में बारिशों से मुतल्लिक भी कोई इम्कान ज़ाहिर नहीं किए जा रहे। थैंक यू सो मच कोमल। मौसम की सूरत हाल आपने बताई, आपने मनाज़र मुलाहिज़ा की। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। बर्थडे है तो कल पिक्चर्स भिजवा दीजिए, अभी भिजवाएं, कल के प्रोग्राम में शामिल करेंगे। हमारी और आपकी मुलाकात हुई कल, तब तक के लिए इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।